अजीज़ान गिरामी, सेहत हजार नेमत है। ऐसे एक इजरायली रिवायत है, मूसा अलैहिस्सलाम क्योंकि अल्लाह से कलाम करते थे तो एक बार पूछ बैठे, ए अल्लाह, अगर आपका भी कोई रब होता तो आप उससे क्या मांगते? तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इरशाद फरमाया, ए मूसा, मैं उससे सेहत मांगता। सेहत है तो सब कुछ है, सेहत नहीं तो कोई नेमत मजा नहीं देती। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का एहसान है उन लोगों पर जिनके हाथ, पैर, आंखें, जुबान, कान, दिमाग सब काम करते हैं। ये बहुत बड़ी नेमत है अल्लाह की, और इस नेमत पर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का शुक्र इसके अदा करने का क्या तरीका है कि जिनके पास अल्लाह की तरफ से ये नेमत फिलहाल मौजूद नहीं है, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तरफ से उनका इलाज हो जाए, उसमें अपना माल लगाना। सोचो, अभी हमारे पास फैमिलीज बैठी, हम आपको दिखाएंगे, माँ बाप हैं जिनके बच्चे माजूर हैं। आपका हंसता खेलता बच्चा कल माजूर हो जाए, दिल पर क्या गुजरेगी? ऐसे हाल से बचने के लिए जरूरी है कि जो इस हाल से गुजर रहा है उसकी मदद की जाए। हमारे पास एक पैकेज है जो हम आपको अभी दिखाएंगे। पहले उस पैकेज को आप देखिए, उसके बाद हम उन लोगों से आपकी मुलाकात करवाते हैं। पाँच 6 साल का था जब इसको हुआ है। उसमें पहले बिल्कुल था एकदम, फिर एकदम से बिल्कुल लेट गया ही है। कहाँ तक पढ़ा हुआ है आपने? माशाल्लाह 5 पढ़ी। 5 पढ़ी हैं। तो पढ़ने का शौक है आपको? तो गज़लें शज़लें लिखी हैं, क्या बात है भाई, वाह भाई, क्या बात है। मैं तो फैन हो गया हूँ आपका भाई। भाई इन्होंने लिखा है कि पत्ता पत्ता बूटा बूटा हाल हमारा जाने है, एक जाने ना जाने गुल ही ना जाने बाग तो सारा जाने। भाई आप भी कुछ करते हैं? मैं काम करता हूँ। कौन सा काम? दर्जी का। अच्छा, आपको अपना भी कैंसर का प्रॉब्लम है? जी, मेरे को तो ये क्या है, डॉक्टर्स कहते हैं कि हो जाएगा? मैं हाँ, इलाज कहते हैं कि जब तक आप जिंदा हो ना तो आपका इलाज। अभी मैंने जाना था उधर चेक करवाने जिना में, तो असल बात है कि मेरे पास पैसे नहीं थे, मैं गई नहीं। टेस्ट दे के आई हूँ उस दिन, तो 12-8 तारीख को उन्होंने बुलाया था, मैं गई नहीं। आपको क्या परेशानी होती है बच्चों की वजह से? बहुत परेशानी है। हम लोग मतलब इनको ना इलाज करवा सकते हैं, ना इनको अच्छा मतलब खिला सकते हैं। पढ़ाएं तो फिर खिला नहीं सकते, खिलाएं तो इलाज नहीं करवा सकते। पत्ता पत्ता बूटा बूटा हाल हमारा। एक सेकंड माइक तो देना जरा। माइक में देता हूं मुझे। हाँ, पत्ता पत्ता बूटा बूटा हाल हमारा जाने है, जाने ना जाने गुल ही ना जाने बाग तो सारा जाने। बात तो सर जी इकरार किस, मैं तो आपको देख रहा था, जिस दिल से आप इन लोगों से बात कर रहे थे, ऐसे मुझे देख के खुशी, ऐसा ही लग रहा था कि जैसे इनका गम शायद आपको छू गया है। हाँ, क्या हाल है इन बच्चों के? ये वालिद साहब बैठे हैं? ये वालिद हैं और ये फायर फाइटर हैं। पता नहीं कितनी जिंदगियां इन्होंने बचाई होंगी। अच्छा। कितने घरों की, कितनी फैक्ट्रियों की, कितनी इमारतों की आग बुझाई होगी अपनी जान पे खेल के। आज मेरा ख्याल है हमारा फ़र्ज़ है कुछ लौटाने का। और इनके बच्चों की ज़िंदगी जिस आग से गुजर रही है, और माँ बाप की ज़िंदगी जिस जहन्नुम से माजरत के साथ इस लफ्ज़ का इस्तेमाल करना पड़ रहा है। 3 बच्चे, बहुत ज़हीन, बहुत अच्छे, बहुत प्यारे बच्चे। ये बिलाल हैं। चूँकि मैं शायरी से ज़माना तालिब इल्मी में बड़ी रग़बत थी, तो मुझे एक बड़ा कनेक्शन बिलाल से फ़ील होता है। पूरी इन्होंने अपनी एक किताब है जो लिखी है अपनी गज़लें। ये वसीम, ये मैंने शेर ऐसे नहीं पढ़ा था, आप ये समझ रहे थे मैं शेर ऐसे ही पढ़ रहा हूँ। मुझे इकरार ने बताया कि ये लिखता है। वाह, जरा लिख के दिखाओ जरा। ये क्या, एक कोई कैमरा, अगर 1 सेकंड रुक जाओ, अगर कोई कैमरा आ सके हमारे पास, तो मैं ये दिखाना चाहता हूँ कि हाँ, ये जिब आ गई जी हमारे पास। वो देखो जी, वो आई है तुम्हें देखने के लिए। ठीक है जी, ये जिब आ गई है। अब जरा इस पे लिख, इस पे जरा बेटा
लिख के दिखाओ, तुम कैसे लिख रहे हो जरा मैं देखना और चाहता अच्छा सा कोई शेर। अच्छा सा कोई शेर लिखो, लिखा के दिखाओ। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। अरे वाह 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 वाह, क्या बात। घर बैठे लोग देख रहे होंगे, हाँ, एक किसी के दिल में क्या कोई शुक्र की कैफियत पैदा हो रही है कि नहीं भाई? हाँ, शुक्र की कैफियत पैदा हो रही है दिलों में कि नहीं? इस फैमिली के लिए हमें, इनके इलाज के लिए अभी मुझे इकरार भाई बता रहे थे कि हमें तकरीबन 3 लाख रुपए की जरूरत है। जी हाँ, और हमने ये बच्चे इनको दिखाया है डॉक्टर को ले जाके। सिर्फ यही नहीं कि हम इनके पास गए, उसके बाद फिर हम इनको लेके गए डॉक्टर के पास, वहाँ जाके इनको चेकअप करवाया। डॉक्टर समझते हैं कि ये 2 बच्चे, और ख़ास तौर पर वो बच्ची तो इंशाअल्लाह अज़ीज़ बिल्कुल एक ख़ास किस्म की थेरेपी के बाद बिल्कुल ठीक हो जाएगी इंशाअल्लाह। इकरा इस बच्ची का नाम है, और ये अली रज़ा है। बेटे का क्या नाम है? बिलाल। बिलाल, अच्छा, ये अली रज़ा हैं, अच्छा ये बिलाल हैं, और ये इकरा। मैं बिलाल की लिखाई देख रहा हूँ, ये जो लिख रहे हैं बिलाल जिस तरह, तुझसे अभी ज्यादा तेरी आरज़ू की है। आगे खुद सुनाएंगे। लोगों को यकीन नहीं आएगा जब इनकी लिखाई देखेंगे कि कितनी खूबसूरत लिखाई है बिलाल की। और ये जैसा शेर याद रहते हैं, मैंने बताया, अर्ज किया कि पूरी कॉपी है। एक कॉल्स भी आना शुरू हो गई हैं बिलाल भाई। बिलाल, मैंने आप हिम्मत और इस्तक़लाल के इतने बड़े निशान हैं कि अब मुझे आपको देखकर समझ आ रही है कि इस मुल्क को लूट के और खसूट के नोच लिया गया, फिर भी पाकिस्तान कायम है, तो आप जैसे बच्चों की वजह से कायम है। बिलाल के लिए बहुत सी तालियां होनी चाहिए। वाह भाई वाह बिलाल, वाह वाह भाई वाह, वाह वाह जी। वाह वाह। एक कॉल है, लिख दिया बिलाल, लाओ दिखाओ। एक फैमिली जो नाम नहीं बताना चाह रही अपना, 25-25 हज़ार रुपए के लिए, 25-25 हज़ार रुपए हो गया भाई बिलाल, आगाज हो गया भाई। वाह भाई पहले तो जरा देखो भाई बिलाल की लिखाई किस कदर खूबसूरत है। ये भाई, ये देखो भाई कैमरा 2, ये देखो जरा, ये जरा देखो बिलाल ने लिखा है। क्या बात है, बिलाल ने लिखा है, और कैसे वाह लिखा है? वाह। इकरार भाई क्या है, पढ़ो जरा। तुझसे भी ज्यादा तेरी आरज़ू की है, इस तरह से तेरी जुस्तजू की है। इनका अपना है कलाम। अच्छा जी। जी हाँ। तुम करीब नहीं हो तो क्या हुआ, मैंने तेरी यादों से भी गुफ्तगू की है। यार बिलाल, वाह बिलाल वाह। अच्छा प्रॉमिस करो तुम लिखना कभी नहीं छोड़ोगे? हाँ, कभी नहीं छोड़ूंगा। लिखना कभी नहीं छोड़ोगे ना? लिखोगे सारी जिंदगी? ये बहुत अच्छा शेर लिखा हुआ है तुमने। हाँ, हमने भी लिखे थे ऐसे शेर बचपन के अंदर, पप्पू यार तंग ना कर, महफिल नू बेरंग ना कर, ये हम ऐसे शेर लिखते थे। बहुत खूबसूरत लिखा है। अच्छा, और ये जो हैं साहबजादे, इनका क्या नाम है? अली रज़ा। अली रज़ा। अली भाई तुम्हारी क्या सिचुएशन है? तुम्हें क्या हुआ है टांग पर? मैं वो टाइफाइड हुआ। हाँ, मैं वो टाइफाइड हुआ। अच्छा, ये बोलने में इसको कोई क्या मसला है? सही बोल रहा है, लेकिन बस। अच्छा, कैमरे के सामने शर्मा रहे हो? अच्छा, गिर के इसकी टांग? गिर भी गया, मतलब क्योंकि वैसे तो ज़ाहिर है अच्छा, कमजोरी और माजूरी है, तो इसी वजह से गिरा और गिर के फिर टांग भी टूट गई। दोहरी अजियत अच्छा से गुजर रहा है। अपने वजन पे खड़े नहीं हो सकते ना, तो क्या इनको पोलियो? अच्छा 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 अच्छा, तीनों को टाइफाइड हुआ था, बचपन में हुआ होगा। जरा 5-6 साल के होते थे, फिर टाइफाइड में ना इस तरह हो जाते थे। अच्छा, इसको तो 4 साल बुखार है अली को। अच्छा, और इसका बच्ची का, जरा बच्ची को देना ये माइक, बच्ची को देना जरा। बेटा तेरा क्या नाम है? मेरा नाम ऊंचा बोल। हाँ, अच्छा, स्कूल पढ़ने का शौक है? पढ़ती हो स्कूल? शाबाश। कौन सी क्लास में हो? 5। क्लास 5 में हो? अच्छा जुनैद भाई, ये एक सवारी मैं बात काट रहा हूँ। मैं ये चाहता हूँ कि हम गुफ्तगू तो जारी रहेगी, लेकिन जो हमारा असल मकसद है, तो इसलिए ज़रा एक सी क्लैरिटी हो जाए कि किस किस के इलाज के लिए
اندازاً کتنی رقم درکار ہے تاکہ جو لوگ دیکھ رہے ہیں انہیں معلوم ہو اور وہ اکارڈنگلی ہیلپ کر سکیں؟ بالکل ٹھیک ہے. یہ میں عرض کر دیتا ہوں، بلال ہے. بلال تو ظاہر ہے اب اپنی ہمت کے بل پہ، اپنی یاداشت کے بل پہ اور ایک ظاہر ایک زندگی گزار رہے ہیں، لیکن علی رضا اور اقرا کے لیے علاج ممکن ہے ڈاکٹرز کے مطابق. ہم نے خود جا کے ان کو ڈاکٹر سے کروایا ہے، لیکن ظاہر وہ کوئی خاص اماؤنٹ بتانے سے بھی قاصر ہیں. تھیراپیز ہیں مختلف جو کہ چلتی رہیں گی آن گوئنگ. 1500 بھی ایک سیشن کے ہیں، 2000 بھی ایک سیشن کے ہیں، 2500 بھی ایک سیشن کے ہیں. اچھا، تو بطور مجموعی اگر 3 لاکھ روپے کے قریب رقم ہو تو ہم کم از کم الحمدللہ ایک اچھا آغاز ضرور دے سکتے ہیں کہ ان کا علاج ٹھیک طرح سے شروع ہو جائے. ان 2 بچوں کے لیے، ان 2 بچوں کی زندگی کے لیے، ان کی بحالی کے لیے 3 لاکھ کے لیے. ان سے متعلق اگر ہم چلیں تو پیکج دکھا دیتے ہیں اور اس کے بعد پھر ہاں یہ کر دیتے ہیں. ٹھیک ہے. جو دوسری فیملی ہے ہماری، دوسری مہمان ان کا بھی پیکج ہے. جی بالکل، بہت اچھے، ویری نائس. اب میرے بچے یہ معذور ہیں، تھوڑے چل نہیں سکتے. یہ چھوٹا والا بیچارہ باتھ روم میں جاتا ہے، گر جاتا ہے. مجھے سامنے کتنا ہمیں مارتی بھی ہو، کبھی کبھی مجھے غصہ آ جاتا ہے خود کو کہ کیوں گرا. جلانا پڑتا ہے اس کو، سب کو چلنا پڑتا ہے، سنبھالنا پڑتا ہے. پر میں یہ چاہتی ہوں حکومت سے کہ میرے بچوں کو چاہے تو ان کے لیے کر سکے کچھ، مہربانی ہوگی چل سکے انشاءاللہ انشاءاللہ. لوگوں کے بچے کھیلتے ہیں، میرے بچے نہیں کھیل سکتے، باہر جاتے ہیں گرتے ہیں، ٹانگیں زخمی ہو جاتی ہیں. گلی والے بچے بھی ان کو چھیڑتے ہیں، کوئی کیا بولتا ہے، کیا لنگڑا لنگڑا بولتے ہیں. دوسروں کو بچے دیکھتے ہیں، اپنے بچوں کو دیکھتے ہیں تو زیادہ پریشانی ہوتی ہے. وہ کھیلتے کودتے ہیں، یہ بیچارے چل نہیں سکتے. پرائے گھر کی امانت ہے، اس کی تو زیادہ پریشانی ہوتی ہے. وہ کسی گھر میں جائے گی، کوئی تانے مینے ہوتے ہیں ان کے. کھانا پینا ٹھیک سے ہو جاتا ہے بچوں کا؟ کھانا پینا کیا، یہ کہ ایک ٹائم کھاتے ہیں، دوسرے ٹائم کے لیے ہوتا نہیں. ان کے ابو بیچارے اکیلے ہیں، کیا کریں، 2 دن کام ہوتا ہے. ابھی یہ روزے آ رہے ہیں، یقین مانو روزوں میں ان کے 2 دن کے 3 دن لگیں گے. اور ہم غریب ہم بھی تو روزے رکھتے ہیں، ہمارے بچے بھی رکھتے ہیں نا. تو پھر جب آپ کی مزدوری نہیں ہوتی روزوں میں تو پھر سحر کا، افطار کا کیا کھاتے ہیں افطاری کے اندر؟ کیا کرتے ہیں، 2 دن کی روٹی ہوئی باسی وہ کھا لیتے، نہیں ہوئی تو پو کے پانی پی کے سو جاتے ہیں اللہ کو یاد کر کے. روزہ کھول لیتے ہیں، جو ہمارے محلے والے جو بچتا ہے بعد میں بھیجتے ہیں، کیوں جھوٹ بولیں، پھر وہ میرے بچے کھا لیتے ہیں. روزے کے بعد جن کے آگے سے بچتا ہے وہ پھر ہمارے گھر بھیج دیتے ہیں. ہمیں اس مکان میں 8 سال ہو گئے، ہم نے آج تک اپنے بچوں کے کپڑے نہیں لیے، اپنے نہیں لیے عید پہ پہننے کے لیے. عید پہ کبھی آپ کے بچوں نے نئے کپڑے نہیں پہنے؟ نہیں پہنے. انشاءاللہ اس بار آپ کی ساری افطاریاں اچھی ہوں گی اور انشاءاللہ آپ کے بچے عید پہ نئے کپڑے پہنیں گے انشاءاللہ. میرے اللہ. اچھا جی، اس سے ڈیورنگ دس ٹاک یہ جو پیکج دکھا رہے تھے آپ دونوں کے لیے 25 ہزار روپے کا. جی وہ مجھے بھجوا بھی دیے گئے ہیں. اچھا، یہ ان کے لیے اور یہ ان کے لیے جن صاحب نے بھی یہ بھجوائے ان کے لیے بہت ساری تالیاں، بہت ساری دعائیں. وسیم یہ اس کے علاوہ بھی، اچھا اس کے علاوہ اچھا، بھی میرے بھائی نے بھی ان کے لیے مجھے میسج کیا ہے کہ بھائی 25,000 آپ کے لیے اور 25,000 ماشاءاللہ زبردست. اور اس سے پہلے بھی ایک ان نون فیملی اناؤنس کر چکی ہے 25 کا اماؤنٹ. ماشاءاللہ ماشاءاللہ سے. یہ ہے المیہ. ہم افطار پارٹیاں ہوتی ہیں یہاں، بوفے ڈنرز میں پتہ نہیں کتنے منوں ٹنوں کھانا ہر شہر کے اندر ضائع ہوتا ہے افطار کے دوران. آج یہاں پہ بھی افطار سجے گی، ہر گھر کے اندر بہترین لوازمات ہوتے ہیں افطار کے اندر. ہم جو کچھ کر سکتے ہیں، جو کچھ کھا سکتے ہیں وہ ہمارے ساتھ ہمارے دسترخوان پہ موجود ہوتا ہے. اور یہ خاندان روزے رکھتے ہیں اور جب افطار سے کھانا بچ جاتا ہے اہل محلہ کا تو ان کے گھر پہنچایا جاتا ہے اور اس کے بعد یہ کھانا کھاتے ہیں. پتہ نہیں کہنے کو آسان ہے شاید، ذرا ایک لمحے کے لیے سوچیں کہ آپ انتظار کر رہے ہو افطار کے بعد کہیں سے بچا ہوا کھانا آئے گا اور ہم کھائیں گے. یہ چیز وسیم ہمیں تو پتہ چل رہی ہے ایک گھر سے اقراری ہم ہیں ایک، اور یہ ہوتی ہوگی کتنے گھروں میں. جی ہاں یہ کتنے گھروں میں ہوتا ہوگا. میں سعودی عرب میں کوئی انگلینڈ میں میں ایک
चैनल पे था, तो वहां पर एक सऊदी आलिम बैठे हुए थे, तो उनके पास एक मसला आया कि एक आदमी ने ये मसला दिया कि मैंने सहरी पे ना पानी पी सका हूं ना कुछ खा सका हूं, अगर इफ्तार पर भी मैं ना पानी पी सकूं और ना कुछ खा सकूं तो हवा में सांस अंदर लेने से मेरी इफ्तार हो जाएगी। अल्लाह अकबर। ना सहरी पर मैं पानी पी सका हूं ना कुछ खा सका हूं, और ना इफ्तार पे पानी है ना खाना है, मैं अगर हवाई अंदर ले लूं तो मेरी इफ्तार हो जाएगी। तो ये हम ऐसे वाकयात हैं, वो बेचारे इस बात का जवाब क्या देते, वो आलिम रोना शुरू हो गए। तो अल्लाह का बहुत एहसान है मेरे भाइयों मेरी बहनों, बहुत एहसान है अल्लाह का। इस फैमिली के लिए इकरार भाई बता रहे थे कि तकरीबन 5 लाख रुपए की जरूरत है, और अगर आप लोगों के जहनों में ये बात आए तो या तो ये ARY फोन करके आप बता सकते हैं, आपके पास जो नंबर्स हैं यहां बता सकते हैं हमें, या अगर अभी फोन करें, कोई भी फोन करके हमें बताए। आप यकीन करिए आपका एक फोन आता है ना तो पीछे लोगों के दिलों के अंदर इतनी एक जज्बा हो जाता है। इसीलिए अल्लाह ने जहां बाकी नेकियों को छुपा के करने को कहा है, ज़कात, सदकात, खैरात को सामने करने का ज्यादा सवाब है छुपा के करने से। कराची से अशरफ जतोई साहब ने कॉल की है और इस फैमिली के लिए भी और इस फैमिली के लिए भी 50-50 हज़ार रुपए का ऐलान किया। अल्लाहु अकबर, वाह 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 वाह। इन बच्चों को भी हमने दिखाया है डॉक्टर साहब को, वो भी कहते हैं कि ये तीनों बच्चे अल्हम्दुलिल्लाह, इस बच्चे का अब ये देखिए अल्लाह ताला के इम्तिहान, ये एक मजदूर हैं, रमजान में 2 से 3 दिन से ज्यादा मजदूरी नहीं मिलती। 8 साल से इन बच्चों ने ईद पे नए कपड़े नहीं पहने। इस साल पहनेंगे इंशाल्लाह, इंशाल्लाह अजीज, इंशाल्लाह पहनेंगे। इस साल पहनेंगे ना, आप भी पहनाएंगे ना बच्चों को नए कपड़े इंशाल्लाह। हाँ, और इफ्तार का जो हाल है वो देखा कि बचा खाना मोहल्ले के लोगों की तरफ से जो आता है वो खा के गुजारा करते हैं। तो ये बच्चे सिर्फ कमजोरी की वजह से, यानी इन्हें अल्हम्दुलिल्लाह कोई ऐसी बीमारी नहीं है कि जिसका सुराग। ये जो पैसे आए ना बहन, तो इस साल ना अभी आप वापस जाके रमजान तक का आटा घर में ला के रख लेना, ठीक है, ताकि बच्चों को ताज़ी रोटी बनाकर खिला सके। हाँ, आप लोग बच्चों को ताज़ी रोटी बनाकर खिलाएंगे, हमें भी खुशी होगी। हमें क्या खुशी है इस बात की कि खुदा बल्कि एक इफ्तार हम इनके साथ करेंगे, हम ये हुई ना बात, साथ घर पे करूंगा एक इफ्तार। बल्कि ये मुझे ये माइक दीजिएगा। इसी दौरान एक और बंदे खुदा ने भी इस लिफाफे में मुझे 25,000 रुपए डालकर और 25,000 की अनाउंसमेंट भी आ गई है। 25,000 की अनाउंसमेंट वो और 25,000 रुपए। वाह वसीम, आप तो आज बस मैं जब जा रहा हूँ तो कोई ना कोई अच्छी खबर लेकर ही आ रहा हूँ। गंजीना रहमत बने हुए हैं माशाल्लाह। जी जी जी, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। वाह वाह वाह। आप बहन कुछ जल्दी से कुछ कहना चाहें? कुछ मैं बस यही कहना चाहूँगी कि मेरे बच्चों की चलने की तो सही हो जाए, बस इनका इलाज हो जाए और अपने पैरों पे खड़े हो सकें, मुहताज नहीं हो किसी के। हम अपने बच्चों को देखते हैं, न चल सकते हैं न बैठ सकते हैं, और पानी भी नहीं पी सकते हैं। हम इनको कभी देते हैं भर के तो पी हैं। और मेरी बेटी रिमशा, ये तो पराए घर की है, इस बेचारी के भी ना हाथ काम करता है ना पाँव, थोड़ी देर चलती है फिर गिर जाती है। चले, सब ठीक हो जाएगा इंशाल्लाह, क्योंकि अभी शिराज साहिब हैं, उनकी जानिब से 50,000 रुपए दिए गए इस फैमिली को, और 2,000 रियाल, तकरीबन इतनी अमाउंट बन जाती है, बल्कि ज़्यादा बन जाती है शायद। हसन साहिब हैं, उन्होंने 1-1 लाख रुपए दोनों फैमिलीज के लिए अनाउंस किया माशाल्लाह से। तो कमोबेश ये मामला इंशाल्लाह, क्योंकि टेलीफोन कॉल्स आ रही हैं मुसलसल और जाहिर वो बता नहीं पा रहे हैं कि क्या क्या अमाउंट है। तो ये भी मामला हो गया, अल्लाह ने चाहा, और ये भी हो गया इंशाल्लाह इंशाल्लाह इंशाल्लाह। और आपकी जो इफ्तार की जिम्मेदारी है वो मैं ज़ाती तौर पे आपके साथ एक दिन तो करेंगे, उसके बाद से फिर इंशाल्लाह ईद तक आपका फिर। हाँ बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। क्या सर, मैं मजदूरी तो करता हूँ और मेरा एक हाथ टूटा हुआ है, पर मुझे इसकी परवाह नहीं है। मैं बच्चों के लिए मेहनत कर सकता हूँ, पर मेरा घर अपना नहीं है। अगर मेरा घर अपना होता तो मैं अपने बच्चों के लिए तालीम दे सकता था। मेरी तालीम के लिए कोई आसमा नहीं है। जो मेरे पास आते हैं वो किराए में चले जाते हैं मकान के। ये बच्चे एक हफ्ते नहीं आ सकते, इस गर्मी के अंदर भी पानी नहीं होता है। पानी की और मकान की वजह से परेशानी है। पानी तो अल्लाह की नेमत है, वो अल्लाह दे ही देगा, पर मकान नहीं है मेरे पास। मैं बहुत गरीब आदमी हूँ, मेरा हाथ टूटा हुआ आप देख सकते हैं। इससे मैं सीमेंट की बोरी उठाता हूँ और बेलचा चलाता हूँ, ये आप लोग देख सकते हैं। ये मेरा हाथ टूटा हुआ। अल्लाह आपकी हिम्मत को कायम रखे। हम मेहनत तो मैं दरख्वास्त कर तो यही है कि सकता घर का अगर कुछ इंतजाम मैं हो जाए, बच्चों को नहीं पढ़ा सकता, मेरे पास पैसे नहीं बचते, मकान के किराए में चले जाते हैं। वरना बच्चों की तालीम के लिए हम जरूर दरख्वास्त करेंगे, अगर कोई जिम्मेदारी उठा ले बच्चों तो की कम से तालीम कम का हो बच्चों जाए। की तालीम, ये भी मकान ही है, ये भी जायदाद है। किराया कितना जा रहा है? मेरा 4-4,500 रुपये किराया हो जाता है।
4-4.5 हज़ार रुपये किराया हो जाता बिजली गैस के साथ पानी के साथ 4-4.5 हज़ार हो जाता है। है। चलो अल्लाह ने चाहा कुछ ऐसा करेंगे कि अगर तुम्हारा घर ना हो सका तो कोई तुम्हारा एक ऐसा छोटा निजाम हो सा जाएगा झोपड़ा कि ही किराया मुझे मिल जाए कमरे का तो मैं उस पर भी अल्लाह का लाख लाख शुक्र करूंगा। मकान तो बहुत बड़ी चीज है, झोपड़ा मुझे मिल जाए 4 दीवारें ऊपर चटाइयाँ भी रख दे तो भी मेरे लिए बेहतर रहेगा। इसमें भी अल्लाह का लाख लाख शुक्र होगा इसमें। और आप लोगों का ये बहुत मैं शुक्रिया अदा करूंगा। जब मैं इस मकान में घुसूंगा आपको दुआएं दूंगा मैं। अब आप इतना कर सकते हो, आपको इतना इंशाल्लाह मिल जाएगा अभी कि आप किराए के पैसे अलग से निकाल के रख दो पूरे साल के। अल्लाह ने चाहा तो आप इस तकलीफ से बच जाओगे इंशाल्लाह, ठीक है ना? इंशाल्लाह। ये हमारा ये माशाल्लाह। और जुनैद भाई इससे पहले कि आप ब्रेक लें, ख्वाजा गरीब नवाज वेलफेयर ट्रस्ट की जानिब से भी इन दोनों फैमिलीज के लिए 1.5 लाख रुपए का। चलिए माशाल्लाह मामला हल हो गया। और वसीम ये देखिए हमारे कितने स्पॉन्सर्स हैं, मीज़ान हैं और गोल्डन ये गिफ्ट हैम्पर्स हैं इन सब के लिए। गिफ्ट हैम्पर्स हैं, ये मैं इनका एक ऐलान कर प्लीज। आपके पास शायद वसीम कार्ड है इनका। जी मैं वैसे ही नाम बता देता हूँ। गोल्डन सन की जानिब से, करशी की जानिब से, मीज़ान, मेहरान, मीज़ान चाय, नॉरस, J. वॉक ईस्ट और क्विज की जानिब से हमारे नेकी के मेहमानों के लिए। और मेरी एक, अगर आप बुरा ना माने तो इजाजत है जी प्लीज, आपकी भी इजाजत है प्लीज। मेरे दिल की ख्वाहिश है कि क्यू मोबाइल भी इनको एक एक जो बिस्मिल्लाह दे दिया जाए तो क्यू मोबाइल भी आपका हुआ, ढेर सारे पैसे भी आपके हुए, ये भी आपका हुआ। जबरदस्त रमजान। एक बात की, एक जुमले की इजाजत में चाहूंगा आपसे भाई। कल हम वहाँ सिविल अस्पताल के बाहर मौजूद, ठीक, और अल्लाह को गवाह बना के मैंने सिर्फ ये कहा था कि आप जो जो कुछ कर सकते हैं वो कीजिए। तो जब इफ्तार के बाद हम बाहर निकल रहे थे अपने छोटे छोटे बच्चों के साथ, मियाँ बीवी, बूढ़े लोग कार्टन उठाए हुए जूसों के, पानी की बोतलें उठाए हुए इस तरह से आ रहे थे कि दिल चाहता था कि माथा चूमे आप हर एक का। इतना जज्बा है इस कौम के अंदर, इतना मदद करने के लिए तैयार है। तो मैं और वसीम चीख चीख के पागल हो गए इधर। हमने तो बस हमारा बस ये नहीं चल रहा था, हम कैमरे में ही नहीं घुसे। असल में एक गमो गुस्से की कैफियत थी ना, तो गम वाला पार्ट आपका था और यहाँ गुस्से वाला किरदार जो है ना वो हमारा था। जो हम दिल जला रहे थे अपना हुकूमत पर। वसीम बदामी साहब ने जो किया है कल, अल अमान अल हफीज, अल्लाह अकबर। वो इतने हम यहाँ पर आपने हमें इतना जज्बाती कर दिया था कि हम अपने आप को कंट्रोल ही नहीं कर पा रहे थे। अजीजा ने गिरामी, बस सर एक और अच्छी खबर भी सुना देता हूँ मैं। बस अच्छी खबरें ही ला रहा हूँ से। तो ब्रेक पे जाने से पहले 2 और कॉल्स आई है, एक मसूद साहब और एक बंदा खुदा, दोनों के लिए। जी और भी बताना चाह रहे हैं कुछ? बता। वाह जी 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 ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है। मसूद साहब, मिसेस मसूद साहब, एहसन साहब और अशफाक साहब अभी उसी वक्त बता रहे हैं। अगर नाम में कुछ आगे पीछे हो तो मैं माजरत खाऊं। और ठीक है, ठीक बता रहा हूं। इन तीनों फैमिलीज के लिए उन 3 अफराद की जानिब से 50,000, 25,000 और 50,000 यानी कि 1.25 लाख रुपए की इमदाद है। वाह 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 वाह। और इसी दौरान ताइवान से एक और कॉल आई है जिन्होंने 1.5 लाख रुपए का ऐलान किया है। 75,000। वाह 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 वाह। कहते हैं ना कि जरा नम हो तो ये मट्टी बड़ी जरखेज है साकी। जाते जाते एक अजीब सी बात कह जाऊं अगर आप लोगों की इजाजत हो भाई, उसी पे कैमरा ले जाना वापस। आने वाले दौर के इंसान हमसे जीना सीखेंगे, आने वाले दौर के इंसान हमसे जीना सीखेंगे, आने वाले दौर के इंसान हमसे जीना सीखेंगे। अरे हम हैं पाकिस्तानी, हम तो जीतेंगे, हाँ जीतेंगे। हर मैदान में, हर तूफान में, हर मुश्किल में जीतेंगे। खुश आमदेद एक बार फिर। यहाँ पर रोज़ा रखाई भी होती है, यहाँ पर रोज़ा कुशाई भी होती है। ये हमारे सारे दोस्त मौजूद हैं। आप जरा ये बंद कर दीजिएगा प्लीज़।
تو ہمارے سارے یہ ننھے منھے دوست ہمارے ساتھ موجود ہیں. ان میں سے اکثر نے ہمارے ساتھ ہی روزہ اختیار کیا تھا. واصف صاحب نے بھی اختیار کیا تھا. سب سے پہلے تو سب کو السلام علیکم. کیسے ہیں آپ لوگ؟ ٹھیک ٹھاک ہیں؟ واصف کیا حال ہے؟ روزہ کیسے گیا؟ اچھا گیا. پیاس لگی؟ تھوڑی سی لگی تھی پھر ختم ہو گئی تھی جب یہاں پہ آیا تھا. تو یہاں آ کے ختم ہو گئی؟ ہاں. کیسے ختم؟ کیا ہوا تھا؟ بس لگی نہیں تھی, روزہ نہیں لگ رہا تھا. ہیں؟ روزہ نہیں لگ رہا تھا. پہلے لگ رہا تھا؟ ہاں. آج پہلا روزہ رکھا ہے؟ ہاں اس مہینے میں. اس مہینے میں پہلا رکھا ہے. یار اب اور رکھنا ہے بھائی. ہاں یہ پہلا ہے. کل رکھ رہے ہو؟ انشاءاللہ. پرسوں؟ انشاءاللہ. اور گرمی اتنی رہی تو چھوڑوں گا ایک. چھوڑ دو. اگر گرمی زیادہ ہوئی تو. ابھی جتنی ہوئی جتنی ہے اتنی رہی پھر تو ٹھیک ہے نا. ہاں. لائٹ وائٹ جا رہی ہے گھر میں؟ کب جا تو رہی ہے, اگر جاتی نہیں ہے تو پیمٹی خراب ہو جاتی ہے کبھی. اوے جاتی نہیں ہے تو پی ایم ٹی کا کبھی مسئلہ ہو جاتا ہے. پی ایم ٹی کا مسئلہ ہے. ہاں. صحیح کروایا پی ایم ٹی؟ کمپلین نہیں کی؟ کمپلین کری ہے. آ نہیں رہے صحیح کرنا؟ نہیں. پانی وانی آ رہا ہے؟ پانی آتا ہے. پانی تو اوکے ہے نا. ہاں. چلو خیر ہے, کوئی مسئلہ نہیں. بیٹھے. واصف صاحب جو ہے وہ ہمارے بیٹھ تو جاؤ. اچھا تم کیا؟ اچھا میں سمجھ گیا کوئی نہیں بیٹھ رہا. تم نے کچھ سنانا تھا مجھے؟ ہاں سنا دو. کیا نا میں سناؤ بھائی. کیا سناؤ گے؟ وہ پشاور سانگ. پشاور سانگ سناؤ. پشاور سانگ سناؤ. پھر ذرا میری تو کوئی سنتا ہی نہیں سیگمنٹ میں, اپنی سناتے جاتے ہیں سب. بتا کیا پوچھتا ہے وہ کتابوں میں ملوں گا میں, کیے ماں سے ہے جو وعدوں کے وعدوں ملوں گا میں آنے والا کل ہوں وہ مجھے کیوں آج مارے گا. یہ اس کا وہم ہوگا کہ وہ ایسے خواب مارے گا. تمہارا خون ہونا لیے اچھا لڑا ہوں میں, بتا آیا ہوں دشمن کو کہ اس سے تو بڑا ہوں میں. وہ جب آتے ہوئے مجھ کو گلے تم نے لگایا تھا, امان اللہ کہا مجھ کو میرا بیٹا بلایا تھا. جہاں تک خدا کی امن کی جہاں تک خدا کی امن کی راہ میں کہاں سے آ گیا تھا وہ, جہاں تک چومتی تھی ماں وہاں تک آ گیا تھا وہ. واہ واہ, بہت زبردست, بہت ساری تالیاں. بیٹھو بھائی بیٹھو. میں ایسی قوم سے ہوں جس کے وہ بچوں سے ڈرتا ہے, بڑا دشمن بنا پھرتا ہے جو بچوں سے لڑتا ہے. واہ واہ, یہ تو سب کو یاد ہو گیا ہے. آپ کیا کہہ رہی تھی؟ ناس نہیں. اس نے مجھے انکل بولا تھا بریک میں, ہے نا؟ اب بتاؤ میں ہیں نعت کا پہلے میں نے کہا تھا. ارے نعت کی تو بات ٹھیک ہے, پہلے میرا تو مسئلہ حل کرو. نعت سے اچھی تو کوئی بات ہو ہی نہیں سکتی, تو سنیں گے. لیکن میں کہیں سے انکل لگتا ہوں؟ میں انکل لگتا ہوں کہیں سے؟ نہیں. کیا لگتا ہوں میں؟ بھائی. یہ ان کو بولو انکل نہ کہیں مجھے اب سے. انکل نہ کہو ان کو. سمجھ آ گئی بات؟ کیا لگتا ہوں میں؟ وسیم بھائی. ہاں وسیم انکل نہیں. خبردار جو اب کسی نے مجھے وسیم انکل کہا, سب مجھے کیا کہیں گے؟ کیا کہیں گے؟ وسیم بھائی. یہ کیوں کہتے ہیں مجھے لوگ انکل کیوں کہتے ہیں؟ پتہ نہیں. حالانکہ میں کہیں سے لگتا ہوں. نہیں نا. کیا آپ کیا دے رہی ہیں؟ اچھا بھائی, اب بات یہ ہے کہ آپ لوگوں نے کہانی سننی ہے یا اپنی باتیں کرنی ہے؟ بتاؤ مجھے. کہانی سننی ہے نا؟ سن لیں ایک چھوٹی سی کہانی, پکی بات. چلو بھائی, کہانی ہے چھوٹی سی. ہاں اچھا پہلے کہانی سنا دوں پلیز. اچھا بھائی بات یہ ہوتی ہے کہ ایک, اور یہ سچی کہانی ہے بتائیں آپ کو, یہ کہانی کے آخر میں, اور یہ آپ لوگوں کے لیے بھی, ویسے تو میں ان سے مخاطب ہوں لیکن یہ واقعی بڑی زبردست بات ہے. آپ کو آخر میں پتہ چلے گا کہ یہ سچی کہانی. ایک انکل ہوتے ہیں میری عمر جتنے, نہیں تو پھر تو انکل تو نہیں ہے, میں تو انکل نہیں ہوں, یعنی کہ میرے جتنے ایک بھائی ہوتے ہیں, بھائی کہہ لیں ٹھیک ہے. کراچی میں نا ان کی تھی کپڑے کی دکان, کپڑا وغیرہ بیچتے نا, ان کی دکان تھی. صبح کپڑے وغیرہ بیچتے تھے اور شام میں گھر واپس آ جاتے. زور سے بولنا ذرا. شام میں واپس آ جاتے تھے. ویری گڈ, ٹھیک. ایک دن یہ ہوا کہ جب وہ اپنے گھر سے واپس آ رہے تھے, راستے میں انہوں نے دیکھا کہ ایک ایکسیڈنٹ ہوا تھا. ایکسیڈنٹ کیا ہوتا ہے ایکسیڈنٹ میں بھائی؟ گاڑیاں ٹکرا جاتی ہیں, گاڑیاں لگ جاتی ہیں نا, اور کوئی زخمی بھی ہو جاتا ہے اس میں, ہے نا. اور جب کوئی زخمی ہو جاتے ہیں, جب کوئی انجرڈ ہو جاتے ہیں, تو پھر ان کو کہاں پہ لے کے جانا پڑتا ہے؟ ہاسپٹل لے کے جانا پڑتا ہے. اب ہوا یہ کہ جناب ایک بندے کو گاڑی لگ گئی, وہ روڈ پہ لیٹا ہوا تھا, لیکن اس کو ہاسپٹل کوئی بھی نہیں لے جا رہا تھا. بہت سارے لوگ کھڑے ہوئے, سب دیکھ رہے ہیں, ہاسپٹل نہیں لے جا رہا کوئی. ان انکل نے بھی دیکھا, بھائی نے, انکل کہہ رہا ہوں بار بار, بھائی نے دیکھا,
اور ان کو بھی بڑا افسوس ہوا کہ یہ بندہ زخمی ہے, اس کو تو ہاسپٹل لے کے جانا چاہیے. لیکن وہ تو خود ہی پیدل چل رہے تھے. پیدل چلنے کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ پیدل مطلب ہاں پاؤں پاؤں چل رہے تھے. ویری گڈ. ان کے پاس تو خود گاڑی نہیں تھی. انہوں نے دیکھا, ان کو بہت افسوس ہوا اس پہ, اور وہ اپنے گھر آ گئے. اب وہ رات کو بیٹھ کے سوچتے رہے کہ کاش میرے پاس اگر ایک گاڑی ہوتی تو میں کیا کرتا, انکل کی جان بچا لیتا. ان انکل کی جان بچا لیتا, ان کو ہاسپٹل لے جاتا. وہ ساری رات یہ سوچتے رہے. صبح انہوں نے پتہ کیا کیا؟ صبح انہوں نے ایک فیصلہ کیا, اپنی کپڑے کی دکان بیچ دی. اب جب بیچ دی تو اس سے کیا ملا ہوگا ان کو؟ پیسے ملے ہوں گے. ان پیسوں سے انہوں نے پتہ کیا خریدا؟ گاڑی. گاڑی نہیں خریدی. آپ کا بھی جواب ٹھیک ہے ویسے. انہوں نے ایک ایمبولینس خرید لی. ایمبولینس پتہ ہے کیا ہوتا ہے؟ کیا ہوتا ہے ایمبولینس؟ لمبی سی جو گاڑی ہوتی ہے. لمبی سی جو گاڑی ہوتی ہے. ایمبولینس میں کس کو لے کے جاتے ہیں؟ مریضوں کو. مریضوں کو. انہوں نے ایمبولینس خریدی اور اس ایمبولینس میں مریضوں کو لانے اور لے جانے کا کام شروع ہو گیا. آپ کو پتہ ہے کہ یہ جو بھائی تھے نا, یہ آج پاکستان میں نہیں بلکہ پوری دنیا میں ہیں. پاکستان کے, لیکن پوری دنیا کی سب سے بڑی ایمبولینس سروس ان کی ہے. کون تھے وہ بھائی پتہ ہے آپ کو؟ وہ تھے ہمارے اور آپ کے سب کے بڑے فیورٹ عبدالستار ایدھی صاحب. یہ ایدھی صاحب کی سچی کہانی ہے. بہت ساری تالیاں جناب عبدالستار ایدھی صاحب کے لیے کہ انہوں نے, اور میں نے یہ کہانی بہت جگہ پڑھی تھی تو مجھے یقین نہیں آیا. آج میں نے فون کیا ان کے گھر پہ, اور جو ان کے بیٹے ہیں فیصل ایدھی صاحب, ان سے میں نے ان کے گھر والوں سے بات کی اور میں نے کنفرم کیا تو انہوں نے بتایا کہ ہاں واقعی ایسا ہے. تو آپ دیکھیں کہ ایک اچھا کام جو صرف ایک ایمبولینس سے شروع ہوا تھا, آج پوری دنیا میں سب سے بڑی ایمبولینس کی سروس ان کی ہے. ہم سب کو کلیپنگ کرنی چاہیے نا مل کر عبدالستار ایدھی صاحب کے لیے. اور آج جو ہے ابھی ان کی طبیعت بھی نا بہت خراب ہے عبدالستار ایدھی صاحب کی. تو میں دعا کرتا ہوں اور آپ لوگ سب آمین کہیے گا اس میں, ٹھیک ہے, کہ اے اللہ عبدالستار ایدھی صاحب کو جلد از جلد صحت عطا فرما, اور ہمارے ملک میں ان جیسے اور بہت سارے لوگ پیدا فرما. صحیح ہے نا؟ تو اور اس سے ہمیں کیا لیسن ملتا ہے یہ مجھے کون بتائے گا؟ آخری بات, پھر ہم ایک آدھ نعت سن کے پھر ہم بریک لے لیں گے, ٹھیک ہے؟ لیسن, ہاں جی آپ بتائیے اس سے لیسن کیا ملتا ہے؟ ہمیں دوسروں کی مدد کرنی کہ ہمیں بھی دوسروں کی مدد کرنی چاہیے. تو سب کریں گے نا مدد؟ اب آپ لوگ یہ مدد کریں کہ یہ سارے گفٹس ہیں آپ لوگوں کے لیے, ٹھیک ہے؟ میرے لیے کوئی بھی گفٹ نہیں ہے, تو یہ سارے گفٹ آپ لوگ, اب کوئی نہیں بول رہا, لے جاؤں تمہارا گفٹ بھی لے جاؤں سارے, وہ واشنگ مشین بھی. تو آج آپ لوگوں کو ہم کوئی بھی گفٹ نہ دیں, ٹھیک ہے؟ سب میری ہیلپ کریں گے, میں گفٹ لے جاؤں آج سارے, سب کی اجازت ہے؟ اچھا ہاں موبائل دے دیں. ہاں گفٹ لے جائیں, کیوں موبائل دے دیں؟ واہ واہ واہ, اچھا جناب وہ بھی دیتے ہیں. تو جناب آج کے ہمارے جتنے بھی آپ روزہ کشائی کے جو مہمان ہیں, جو آپ لوگ بچے ہیں, ان کے لیے ہے کول اینڈ کول کا گفٹ ہیمپر, اور جناب ہاشمی سرما کا گفٹ ہیمپر, گولڈن سن کا, گورمے کا, نورس کا, صوفی بناسپتی اینڈ کوکنگ آئل کا, کرشی جامع شیری کا, اور اس کے علاوہ مہران کا. یہ سارے گفٹ ہیمپر جائیں گے آپ کے ساتھ. اور اس کے علاوہ ہمارے جو روزہ کشائی کے جو بچے ہیں, یہ انعامات سب کے لیے, باقی سارے انعامات سب کے لیے, اور روزہ کشائی کے بچوں کے لیے پیزا پوائنٹ اور بمزیز کی جانب سے کچھ گفٹ ہیمپرز بھی ہیں. تو آپ لوگوں کو آپ کا روزہ بہت بہت مبارک ہو, اور اللہ تعالیٰ آپ کو ایسے مزید روزے رکھنے کی توفیق عطا فرمائے. ایک چھوٹے سے وقفے کے بعد دوبارہ حاضر ہوتے ہیں. بریک لیں گی آپ؟ بریک لیں. اب ملتے ہیں ایک چھوٹے کے بریک کے بعد. ہم ملتے ہیں ایک چھوٹے سے وقفے کے بعد. تجھی پر بھروسہ کیا اور تیرے ہی دیے ہوئے رزق سے افطار کیا.
بسم اللہ الرحمن الرحیم. جناب علی دعا ہوگی انشاءاللہ. دعا سے پہلے یہ ہمارے جنید بھائی نے ایک کارنامہ انجام دینا ہے جس میں ان سے بڑا ناراض ہوں, لیکن وہ بھی ذرا بتانا ہے میں نے انہیں. اور اس سے پہلے ایک اچھی خبر یہ بھی ہے کہ آپ نیکی کے سیگمنٹ میں آپ نے بچے دیکھے تھے جو ہمارے ساتھ موجود تھے. ایم ڈی بیت المال ہیں جناب عابد واحد شیخ صاحب, ہمارا ان سے رابطہ ہوا اور انہوں نے کہا ہے کہ جتنے بھی بچے آئے تھے ان کے جو علاج معالجے کے اخراجات ہیں, جو بھی اس میں شارٹ فال ہوگا, جو بھی ایشوز ہوں گے, وہ برداشت کریں گے الحمدللہ. تو آج ہمارے نیکی کے سیگمنٹ میں جو بچے تھے ان کا یہ. اور جناب ہمارے آج کی افطار کے اسپانسرز ہیں میزان, کرشی اسپرنگلی منرل واٹر, کول اینڈ کول سینیٹائزر, ٹیشو پیپر, گریس, اس کے علاوہ فروٹ ان جوس, میزان ٹی, کوکا کولا, آل پرس ملک, کرشی اسپرنگلے منرل واٹر. جناب جنید جمشید صاحب میں آپ کی کلاس لے سکتا ہوں اگر اجازت ہو. بھائی بات یہ ہے, آپ کو معلوم ہے ہمارا بڑا ایک الحمدللہ ایک پیار محبت احترام کا رشتہ ہے. میں جب کہتا ہوں کہ میں مطلب ایک بھائیوں والا معاملہ ہے, آئی مین اٹ. تو پچھلے دنوں یہ ہوا اور ہمارا بڑا عجیب و غریب تعلق ہے. مطلب اکثر بس ہم کام کی باتیں کر رہے ہوتے ہیں, بہت ساری باتیں جو ہم سالوں ملتے رہتے ہیں لیکن کبھی ڈسکس نہیں کرتے. مطلب بس اس طرح کا ایک معاملہ ہے ہمارا. تو میں ذرا ٹویٹر دیکھ رہا تھا, رمضان نشریات جب آپ نے شروع کی اس دن, جس دن میں لوگوں سے میسیجز وصول کر رہا تھا کہ اچھا ایک بار پھر آپ اور جنید بھائی ساتھ ہیں, تو ان دنوں میں نے آپ کا ٹویٹ دیکھا تو آپ نے پہلی رمضان سے پہلے ایک ٹویٹ کیا تھا کہ بھائی میں ان تاریخوں کے لیے مجھے چھٹی چاہیے, اور آپ نے یو کے جانا ہے کچھ پروگرامز کے لیے. یہ آپ نے کیا کرنا ارے وسیم میں آپ کو کیا بتاؤں, میں کوئی مجھے شوق تو ہرگز نہیں ہے, اللہ جانتا ہے. میں دل سے آپ کے لیے دعا نکلتی ہے. عزیز دوستو, ایک تو ہوتا ہے کسی سے خون کا رشتہ, اور اگر خون کا رشتہ نہ ہو اور کوئی انسان اس پر بھی بھائیوں سے زیادہ پیار کرے تو دل سے اس کے لیے دعا بھی نکلتی ہے اور محبت بھی. وسیم نے, بادامی بھائی نے میرے ساتھ ایسا ہی معاملہ رکھا, مجھے ہمیشہ اپنا بڑا بھائی سمجھا, اور میں نے اگر کوئی وسیم کو بات بتائی تو غور سے سنا اور پھر اس پر عمل بھی کیا. اللہ نے ہمارے دلوں میں ایسی ایک دوسرے کے ساتھ محبت ڈالی کہ لوگ رمضان کی ٹرانسمیشن تو ہماری دیکھتے ہی دیکھتے ہیں, اس کے علاوہ بھی جو ہم دونوں کی گپ شپ لگتی رہتی ہے اس کو بھی لوگ انجوائے کرتے ہیں. میں پچھلے کچھ دنوں سے یو کے میں تھا, وہاں ایک آرگنائزیشن ہے اس کا نام ہے ہیومن اپیل. وہ پاکستان کے اندر وسیم جہاں پانی اس وقت میسر نہیں ہے یا جہاں گندا پانی ہے اور وہ پینے کے لائق نہیں ہے, یہ آرگنائزیشن پاکستان آ کر تو پاکستان کے اندر کنویں کھودتی ہے اور اندر تک ڈرل کرتی ہے, 500 میٹرز نیچے تک ڈرل کر کے پانی نکالتی ہے. اچھا ہاں. اب جب مجھے پتا چلا کہ کوئی میرے ملک کے لیے یہ کر رہا ہے, انہوں نے میرے سے یہ عرض کی کہ آپ رمضان کے ہمیں 25 دن دے دیں. ارے میں نے کہا یہ تو ہو ہی نہیں سکتا, مجھے تو شان رمضان پر جانا ہے. ٹھیک ہے. اور پھر انہوں نے منتیں اور سماجتیں کر کے میرے سے ریکویسٹ کی, اس کے لیے میں نے ان سے 7-8 دن کی مہلت, میں نے کہا میں 7-8 دن دے سکتا ہوں, کیونکہ شان رمضان نہ صرف یہ کہ میرا اور وسیم بادامی صاحب کی کاوش ہے, بلکہ شان رمضان پورے ARY کی جتنی ٹیم ہے اس کی محنت ہے, اس میں ایک ایک فرد کی. میرے عزیز دوستو, اس میں ریسرچرز ہیں, اس میں لوگوں کو ڈھونڈنے والے ہیں. اب ماشاءاللہ اقرار ہماری ٹرانسمیشن کا حصہ ہیں, اور پچھلے 3 سال سے ایک اتنی بڑی 40-50 لوگوں کی ٹیم جو آپ کو نظر نہیں آ رہی ہمارے ارد گرد ہے, اور اس میں مینجمنٹ ہے. میں حاجی رؤوف صاحب کا, حاجی اقبال صاحب کا, سلمان صاحب کا. سلمان اقبال, میں آپ لوگوں کا دل کی گہرائی سے مشکور ہوں جنہوں نے میرے لیے اس وقت سٹینڈ لیا جب کوئی سٹینڈ لینے والا نہیں تھا. میں مشکور ہوں آپ لوگوں کا. اللہ آپ کے چینل کو دن دگنی رات چگنی عزت دے. وسیم, میں 7-8 دنوں کے لیے جاؤں گا اور انشاءاللہ واپس آ جاؤں گا, اور مجھے امید ہے میرے پیچھے یہ جتنے دیکھنے والے ہیں اور جو ٹی وی پہ ہیں, آپ نے ٹی وی کی سکرینز کو نہیں چھوڑنا, یہ میرے سے وعدہ کریں. میں ہوں نہ ہوں, آپ نے وسیم بادامی کا ساتھ ایسے ہی دینا ہے, اور مجھے امید ہے آپ دیتے رہیں گے جیسے آپ نے ہم دونوں کا دیا ہے. کیا آپ اس بات کا وعدہ کرتے ہیں مجھ سے؟ زور سے بولیں انشاءاللہ, اور زور سے تالیاں ہونی چاہیے. تو میں آپ کو اکیلا چھوڑ کے نہیں جا رہا, یہ سارا مجمع آپ کے ساتھ ہے. وسیم, محبت ہے, بہت نوازش ہے ان سب کی, اور 7-8 دن بعد آپ آ کے پھر ہم سے پوچھ لیجئے گا, اگر ہمارا اس وقت دل کیا تو ہم آپ کو دیں گے, دوبارہ شامل کر لیں گے نشریات میں. بھائی ہمارا بھی تو موڈ بدل سکتا ہے نا, مطلب اب یہ تو مجھے دوبارہ شامل کریں گے کہ نہیں؟
जोर से होनी चाहिए तालियां। नहीं तो आप भूल रहे हैं, मैं आपको अपने साथ इंग्लैंड लेके जा सकता हूँ। ये बंदा मजाक भी ना करे, तो मजाक कर रहा था। फिर ठीक है। नहीं, हमारा जो है वो ताल्लुक अल्हम्दुलिल्लाह, हम पाकिस्तान से बाहर रमजान मुबारक के महीने के अलावा यूके और बहुत सारे यूके के तकरीबन पूरा यूके हमने साथ ट्रैवल किया है और करते रहेंगे इंशाल्लाह। तो ये सिलसिला पाकिस्तान से बाहर का है अल्हम्दुलिल्लाह। सर अब 1-1.5 मिनट रह गया है, बस आप उसी में। मेरे भाई और बहनों हाथ उठाएं। अल्लाहुम्मा लकल हम्दु कमा अंत अहलुहु फसल्लि अला मुहम्मदिन कमा अंत अहलुहु वफ़अल बिना मा अंत अहलुहु फ़इन्नका अहलुत तक़वा व अहलुल मग़फ़िरा रब्बि लकल हम्दु कमा यंबग़ी लिजलालि वजहिक व अज़ीमि सुल्तानिक अल्लाहुम्मा ला उहसी सनान अलैक अंत कमा असनैता अला नफ्सिक। ऐ अल्लाह, जितने हाज़रीन मजलिस हैं हम सब के अगले पिछले छोटे बड़े तमाम गुनाहों को माफ़ फरमा। ए अल्लाह जुमला मुस्लिमीन और मुस्लिमात की मग़फ़िरत फरमा। ए अल्लाह मेरे तमाम भाइयों और बहनों की हर मुश्किल को आसान फरमा। ए अल्लाह, मुल्क खुदा दादे पाकिस्तान के एक एक फ़र्द की हर मुश्किल को आसान फरमा। ए अल्लाह, इसके उलमाए किराम की हिफाजत फरमा। ए अल्लाह, इसके बच्चों की हिफाजत फरमा। ए अल्लाह, जो लोग इस मुल्क के खिलाफ स्कीमें बना रहे हैं, मालिक उनको हिदायत अता फरमा, नहीं तो उनके बाजू काट दे, उनकी टांगे काट दे। ए अल्लाह, उनको ज़लील ख्वार कर, चाहे उनका कहीं से भी ताल्लुक क्यों ना हो। ए अल्लाह, उनको नीस्तो नाबूद करके इबरत का निशान बना। जो इस मुल्क की पाक अफवाज है, ए अल्लाह, आगे पीछे दाएं बाएं ऊपर नीचे से उनकी हिफाजत फरमा। जो हमारा आज खूबसूरत बनाने के लिए अपने कल को दाव पे लगा रहे हैं, मेरे मालिक, इन अफवाज पाकिस्तान की तू खूब से खूब सर नुसरत फरमा। ए अल्लाह, इनकी हिफाजत फरमा। मेरे मालिक, साफ सुथरी हलाल वसत वाली रोज़ी नसीब फरमा, उसको अपने रास्ते में खर्च करने की तौफीक अता फरमा। बीमारों को सेहत शिफाए कामला नसीब फरमा, कर्जदारों के कर्ज अदा फरमा। जो बे औलाद हैं उनको सालिह नरीना औलाद अता फरमा। जो जिनके घरों में ए अल्लाह बेनिकाही बच्चियां हैं, रिश्तों के लिए परेशान हैं, उनको अच्छे रिश्ते नसीब फरमा। मालिकुल मुल्क जुल जलाली वल इकराम, जो खैरें तेरे हबीब ने तुझसे मांगी वो हमें भी अता फरमा, और जिन जिन शुरूर से तेरे हबीब ने तुझसे पनाह मांगी उससे हमें भी पनाह अता फरमा। पाकिस्तान को सारे आलम में जन्नत बना। महज अपने फजलो करम से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनकी आलो औलाद और सहाबा के सदक़े हमारी दुआओं को कबूल फरमा। आमीन आमीन आमीन। मुख्तसर पुरअसर फरमान रब्बी है कि ज़माने की कसम इंसान खसारे में है, सिवाय उन लोगों के जो ईमान लाते हैं और साले अमल करते हैं और हक की तलकीन और सब्र की ताकीद करते। ऐ अल्लाह, मैंने तेरे लिए ही रोजा रखा, तुझी पर ईमान लाया, तुझी पर भरोसा किया और तेरे ही दिए हुए रिस्क से इफ्तार किया। अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर। अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर। अशहदु अल्ला أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله
أشهد أن محمدا رسول الله. حي على حي على حي على الفلاح. حي على الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت محمدا الوسيلة والفضيلة وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته والدرجة الرفيعة إنك لا تخلف الميعاد برحمتك يا أرحم الراحمين. लंबी सी जो गाड़ी होती है, एम्बुलेंस में किसको लेके जाते हैं? मरीजों को। मरीजों को। उन्होंने एम्बुलेंस खरीदी और उस एम्बुलेंस में मरीजों को लाने और ले जाने का काम शुरू हो गया। आपको पता है कि ये जो भाई थे ना, ये आज पाकिस्तान में नहीं बल्कि पूरी दुनिया में है, पाकिस्तान के, लेकिन पूरी दुनिया की सबसे बड़ी एम्बुलेंस सर्विस उनकी है। कौन थे वो भाई, पता है आपको? वो थे हमारे और आपके सबके बड़े फेवरेट अब्दुल सत्तार ईदी साहब। ये ईदी साहब की सच्ची कहानी है। बहुत सारी तालियां जनाब अब्दुल सत्तार ईदी साहब के लिए कि उन्होंने, और मैंने ये कहानी बहुत जगह पढ़ी थी तो मुझे यकीन नहीं आया। आज मैंने फोन किया उनके घर पे, और जो उनके बेटे हैं फैसल ईदी साहब, उनसे मैंने उनके घर वालों से बात की और मैंने कंफर्म किया तो उन्होंने बताया कि हाँ वाकई ऐसा है। तो आप देखें कि एक अच्छा काम जो सिर्फ एक एम्बुलेंस से शुरू हुआ था, आज पूरी दुनिया में सबसे बड़ी एम्बुलेंस की सर्विस उनकी है। हम सबको क्लैपिंग करनी चाहिए ना मिलकर अब्दुल सत्तार ईदी साहब के लिए। और आज जो है अभी उनकी तबीयत भी ना बहुत खराब है अब्दुल सत्तार ईदी साहब की। तो मैं दुआ करता हूं और आप लोग सब आमीन कहिएगा उसमें, ठीक है? कि ए अल्लाह अब्दुल सत्तार ईदी साहब को जल्द अज जल्द सेहत अता फरमा और हमारे मुल्क में उन जैसे और बहुत सारे लोग पैदा फरमा। सही है ना? तो और इससे हमें क्या लेसन मिलता है ये मुझे कौन बताएगा? आखिरी बात, फिर हम एक आध नाच सुन के फिर हम ब्रेक ले लेंगे, ठीक है? लेसन, हाँ जी आप बताइए, इससे लेसन क्या मिलता है? हमें दूसरों की मदद करनी कि चाहिए। हमें भी दूसरों की मदद करनी चाहिए। तो सब करेंगे ना मदद? अब आप लोग ये मदद करें कि ये सारे गिफ्ट्स हैं आप लोगों के लिए, ठीक है? मेरे लिए कोई भी गिफ्ट नहीं है, तो ये सारे गिफ्ट आप लोग, अब कोई नहीं बोल रहा, ले जाऊं? तुम्हारा गिफ्ट भी ले जाऊं? ले जा। सारे, वो वॉशिंग मशीन भी। तो आज आप लोगों को हम कोई भी गिफ्ट ना दें, ठीक है?
سب میری ہیلپ کریں گے؟ میں گفٹ لے جاؤں آج سارے؟ سب کی اجازت ہے؟ اچھا ہاں موبائل دے دیں. ہاں گفٹ لے جائیں, کیوں موبائل دے دیں؟ واہ واہ واہ. اچھا جناب وہ بھی دیتے ہیں. تو جناب آج کے ہمارے جتنے بھی آپ روزہ کشائی کے جو مہمان ہیں, جو آپ لوگ بچے ہیں, ان کے لیے ہے کول اینڈ کول کا گفٹ ہیمپر, اور جناب ہاشمی سرما کا گفٹ ہیمپر, گولڈن سن کا, گورمے کا, نورس کا, صوفی بناسپتی اینڈ کوکنگ آئل کا, کرشی جامع شیری کا, اور اس کے علاوہ مہران کا. یہ سارے گفٹ ہیمپر جائیں گے آپ کے ساتھ. اور اس کے علاوہ ہمارے جو روزہ کشائی کے جو بچے ہیں, یہ انعامات سب کے لیے, باقی سارے انعامات سب کے لیے, اور روزہ کشائی کے بچوں کے لیے پیزا پوائنٹ اور بمزیز کی جانب سے کچھ گفٹ ہیمپرز بھی ہیں. تو آپ لوگوں کو آپ کا روزہ بہت بہت مبارک ہو, اور اللہ تعالیٰ آپ کو ایسے مزید روزے رکھنے کی توفیق عطا فرمائے. ایک چھوٹے سے وقفے کے بعد دوبارہ حاضر ہوتے ہیں. بریک لیں گی آپ؟ بریک لیں. اب ملتے ہیں ایک چھوٹے کے بریک کے بعد. ہم ملتے ہیں ایک چھوٹے سے وقفے کے بعد. تجھی پر بھروسہ کیا اور تیرے ہی دیے ہوئے رزق سے افطار کیا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. جناب علی دعا ہوگی انشاءاللہ. دعا سے پہلے یہ ہمارے جنید بھائی نے ایک کارنامہ انجام دینا ہے, جس میں ان سے بڑا ناراض ہوں, لیکن وہ بھی ذرا بتانا ہے میں نے انہیں. اور اس سے پہلے ایک اچھی خبر یہ بھی ہے کہ آپ نیکی کے سیگمنٹ میں آپ نے بچے دیکھے تھے جو ہمارے ساتھ موجود تھے. ایم ڈی بیت المال ہیں جناب عابد واحد شیخ صاحب, ہمارا ان سے رابطہ ہوا اور انہوں نے کہا ہے کہ جتنے بھی بچے آئے تھے ان کے جو علاج معالجے کے اخراجات ہیں, جو بھی اس میں شارٹ فال ہوگا, جو بھی ایشوز ہوں گے, وہ برداشت کریں گے الحمدللہ. تو آج ہمارے نیکی کے سیگمنٹ میں جو بچے تھے ان کا یہ. اور جناب ہمارے آج کی افطار کے سپانسرز ہیں میزان, کرشی اسپرنگلی منرل واٹر, کول اینڈ کول سینیٹائزر, ٹیشو پیپر, بریس, اس کے علاوہ فروٹ ان جوس, میزان ٹی, کوکا کولا, آل پرس ملک, کرشی اسپرنگلے منرل واٹر. جناب جنید جمشید صاحب, میں آپ کی کلاس لے سکتا ہوں اگر اجازت ہو؟ بھائی بات یہ ہے, آپ کو معلوم ہے ہمارا بڑا ایک الحمدللہ ایک پیار محبت احترام کا رشتہ ہے. میں جب کہتا ہوں کہ میں مطلب ایک بھائیوں والا معاملہ ہے, آئی مین اٹ. تو پچھلے دنوں یہ ہوا, اور ہمارا بڑا عجیب و غریب تعلق ہے. مطلب اکثر بس ہم کام کی باتیں کر رہے ہوتے ہیں, بہت ساری باتیں جو ہم سالوں ملتے رہتے ہیں لیکن کبھی ڈسکس نہیں کرتے, مطلب بس اس طرح کا ایک معاملہ ہے ہمارا. تو میں ذرا ٹویٹر دیکھ رہا تھا, رمضان نشریات جب آپ نے شروع کی اس دن, جس دن میں لوگوں سے میسیجز وصول کر رہا تھا کہ اچھا ایک بار پھر آپ اور جنید بھائی ساتھ ہیں, تو ان دنوں میں نے آپ کا ٹویٹ دیکھا, تو آپ نے پہلی رمضان سے پہلے ایک ٹویٹ کیا تھا کہ بھائی میں ان تاریخوں کے لیے مجھے چھٹی چاہیے, اور آپ نے یو کے جانا ہے کچھ پروگرامز کے لیے. یہ آپ نے کیا کرنا مان؟ ارے وسیم, میں آپ کو کیا بتاؤں, میں کوئی مجھے شوق تو ہرگز نہیں ہے, اللہ جانتا ہے. میں دل سے آپ کے لیے دعا نکلتی ہے. عزیز دوستو, ایک تو ہوتا ہے کسی سے خون کا رشتہ, اور اگر خون کا رشتہ نہ ہو اور کوئی انسان اس پر بھی بھائیوں سے زیادہ پیار کرے تو دل سے اس کے لیے دعا بھی نکلتی ہے اور محبت بھی. وسیم نے, بادامی بھائی نے میرے ساتھ ایسا ہی معاملہ رکھا, مجھے ہمیشہ اپنا بڑا بھائی سمجھا, اور میں نے اگر کوئی وسیم کو بات بتائی تو غور سے سنا اور پھر اس پر عمل بھی کیا. اللہ نے ہمارے دلوں میں ایسی ایک دوسرے کے ساتھ محبت ڈالی کہ لوگ رمضان کی ٹرانسمیشن تو ہماری دیکھتے ہی دیکھتے ہیں, اس کے علاوہ بھی جو ہم دونوں کی گپ شپ لگتی رہتی ہے اس کو بھی لوگ انجوائے کرتے ہیں. میں پچھلے کچھ دنوں سے یو کے میں تھا, وہاں ایک آرگنائزیشن ہے, اس کا نام ہے ہیومن اپیل. وہ پاکستان کے اندر وسیم, جہاں پانی اس وقت میسر نہیں ہے یا جہاں گندا پانی ہے اور وہ پینے کے لائق نہیں ہے, یہ آرگنائزیشن پاکستان آ کر تو پاکستان کے اندر کنویں کھودتی ہے اور اندر تک ڈرل کرتی ہے, 500 میٹرز نیچے تک ڈرل کر کے پانی نکالتی ہے. اچھا ہاں. اب جب مجھے پتا چلا کہ کوئی میرے ملک کے لیے یہ کر رہا ہے, انہوں نے میرے سے یہ عرض کی کہ آپ رمضان کے ہمیں 25 دن دے دیں. ارے میں نے کہا یہ تو ہو ہی نہیں سکتا, مجھے تو شان رمضان پر جانا ہے. ٹھیک ہے. اور پھر انہوں نے منتیں اور سماجتیں کر کے میرے سے ریکویسٹ کی, اس کے لیے میں نے ان سے
7-8 दिन की मोहलत। मैंने कहा मैं 7-8 दिन दे सकता हूँ, क्योंकि शान रमज़ान न सिर्फ ये कि मेरा और वसीम बदामी साहब की काविश है, बल्कि शान रमज़ान पूरे ARY की जितनी टीम है उसकी मेहनत है, इसमें एक एक फ़र्द की। मेरे अजीज दोस्तों, इसमें रिसर्चर्स हैं, इसमें लोगों को ढूंढने वाले हैं। अब माशाल्लाह इकरार हमारी ट्रांसमिशन का हिस्सा हैं, और पिछले 3 साल से एक इतनी बड़ी 40-50 लोगों की टीम जो आपको नजर नहीं आ रही हमारे इर्द गिर्द है, और इसमें मैनेजमेंट है। मैं हाजी रऊफ साहब का, हाजी इकबाल साहब का, सलमान साहब हो जाएगी। अल्लाह अकबर। ना सहरी पर मैं पानी पी सका हूं, ना कुछ खा सका हूं, ना इफ्तार में, ना इफ्तार पे पानी है, ना खाना है। मैं अगर हवाई अंदर ले लूं तो मेरी इफ्तार हो जाएगी। तो ये हम ऐसे वाकयात हैं, वो बेचारे इस बात का जवाब क्या देते, वो आलिम रोना शुरू हो गए। तो अल्लाह का बहुत एहसान है मेरे भाइयों मेरी बहनों, बहुत एहसान है अल्लाह का। इस फैमिली के लिए इकरार भाई बता रहे थे कि तकरीबन 5 लाख रुपए की जरूरत है, और अगर आप लोगों के जहनों में ये बात आए तो या तो ये ARY फोन करके आप बता सकते हैं, आपके पास जो नंबर्स हैं यहां बता सकते हैं हमें, या अगर अभी फोन करें, कोई भी फोन करके हमें बताए। आप यकीन करिए आपका एक फोन आता है ना, तो पीछे लोगों के दिलों के अंदर इतनी एक जज्बा हो जाता है। इसीलिए अल्लाह ने जहां बाकी नेकियों को छुपा के करने को कहा है, ज़कात, सदकात, खैरात को सामने करने का ज्यादा सवाब है छुपा के करने से। कराची से अशरफ जतोई साहब ने कॉल की है, और इस फैमिली के लिए भी और इस फैमिली के लिए भी 50-50 हज़ार रुपए का ऐलान किया। अल्लाहु अकबर, वाह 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 वाह। इन बच्चों को भी हमने दिखाया है डॉक्टर साहब को, वो भी कहते हैं कि ये तीनों बच्चे अल्हम्दुलिल्लाह, इस बच्चे का अब ये देखिए अल्लाह ताला के इम्तिहान। ये एक मजदूर हैं, रमज़ान में 2 से 3 दिन से ज़्यादा मजदूरी नहीं मिलती। 8 साल से इन बच्चों ने ईद पे नए कपड़े नहीं पहने। इस साल पहनेंगे इंशाल्लाह, इंशाल्लाह अज़ीज़, इंशाल्लाह पहनेंगे। इस साल पहनेंगे ना, आप भी पहनाएंगे ना बच्चों को नए कपड़े इंशाल्लाह। हाँ, और इफ्तार का जो हाल है वो देखा कि बचा खाना मोहल्ले के लोगों की तरफ से जो आता है वो खा के गुजारा करते हैं। तो ये बच्चे सिर्फ कमजोरी की वजह से, यानी इन्हें अल्हम्दुलिल्लाह कोई ऐसी बीमारी नहीं है कि जिसका सुराग। ये जो पैसे आए ना बहन, तो इस साल ना अभी आप वापस जाके रमजान तक का आटा घर में ला के रख लेना, ठीक है, ताकि बच्चों को ताज़ी रोटी बनाकर खिला सके। हाँ, आप लोग बच्चों को ताज़ी रोटी बनाकर खिलाएंगे, हमें भी खुशी होगी। हमें क्या खुशी है इस बात की कि खुदा न करे एक इफ्तार हम इनके साथ करेंगे, हम ये हुई ना बात, साथ घर पे करूंगा एक इफ्तार। बल्कि ये मुझे ये माइक दीजिएगा। इसी दौरान एक और बंदे खुदा ने भी इस लिफाफे में मुझे 25,000 रुपए डालकर और 25,000 की अनाउंसमेंट भी आ गई है। 25,000 की अनाउंसमेंट वो और 25,000 रुपए। वाह वसीम, आप तो आज बस मैं जब जा रहा हूँ तो कोई ना कोई अच्छी खबर लेकर ही आ रहा हूँ। गंजीना रहमत बने हुए हैं माशाल्लाह। जी जी जी, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। वाह वाह वाह। आप बहन कुछ जल्दी से कुछ कहना चाहें? कुछ मैं बस यही कहना चाहूँगी कि मेरे बच्चों की चलने की तो सही हो जाए, बस इनका इलाज हो जाए और अपने पैरों पे खड़े हो सकें, मुहताज नहीं हो किसी के। हम अपने बच्चों को देखते हैं, न चल सकते हैं न बैठ सकते हैं, और पानी भी नहीं पी सकते हैं। हम इनको कभी देते हैं भर के तो पीते हैं। और मेरी बेटी रिमशा, ये तो पराए घर की है, इस बेचारी के भी ना हाथ काम करता है ना पाँव, थोड़ी देर चलती है फिर गिर जाती है। चले, सब ठीक हो जाएगा इंशाल्लाह, क्योंकि अभी शिराज साहिब हैं, उनकी जानिब से 50,000 रुपए दिए गए इस फैमिली को, और 2,000 रियाल, तकरीबन इतनी अमाउंट बन जाती है, बल्कि ज़्यादा बन जाती है शायद। हसन साहिब हैं, उन्होंने 1-1 लाख रुपए दोनों फैमिलीज़ के लिए अनाउंस किया माशाल्लाह से। तो कमोबेश ये मामला इंशाल्लाह, क्योंकि टेलीफोन कॉल्स आ रही हैं मुसलसल, और ज़ाहिर है वो बता नहीं पा रहे हैं कि क्या क्या अमाउंट है। तो ये भी मामला हो गया, अल्लाह ने चाहा, और ये भी हो गया इंशाल्लाह इंशाल्लाह इंशाल्लाह। और आपकी जो इफ्तार की जिम्मेदारी है वो मैं ज़ाती तौर पे आपके साथ एक दिन तो करेंगे, उसके बाद से फिर इंशाल्लाह ईद तक आपका फिलहाल। हाँ बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। क्या सर, मैं मजदूरी तो करता हूँ और मेरा एक हाथ टूटा हुआ है, पर मुझे इसकी परवाह नहीं है। मैं बच्चों के लिए मेहनत कर सकता हूँ, पर मेरा घर अपना नहीं है। अगर मेरा घर अपना होता तो मैं अपने बच्चों के लिए तालीम दे सकता था। मेरी तालीम के लिए कोई इजाज़त नहीं है। जो मेरे पास आते हैं वो किराए में चले जाते हैं मकान के। ये बच्चे एक हफ्ते नहीं आ सकते, इस गर्मी के अंदर भी पानी नहीं होता है। पानी की और मकान की वजह से परेशानी है। पानी तो अल्लाह की नेमत है, वो अल्लाह दे ही देगा, पर मकान नहीं है मेरे पास। मैं बहुत गरीब आदमी हूँ, मेरा हाथ टूटा हुआ आप देख सकते हैं। इससे मैं सीमेंट की बोरी उठाता हूँ और बेलचा चलाता हूँ, ये आप लोग देख सकते हैं। ये मेरा हाथ है टूटा हुआ,
अल्लाह आपकी हिम्मत को कायम रखे। हम मेहनत तो मैं दरख्वास्त तो कर यही है कि सकता हूँ। घर का अगर कुछ इंतजाम मैं हो जाए, बच्चों को नहीं वरना पढ़ा सकता, मेरे पास पैसे नहीं बचते, मकान के किराए में चले जाते हैं। वरना बच्चों की तालीम के लिए हम जरूर दरख्वास्त करेंगे अगर कोई जिम्मेदारी उठा ले बच्चों तो। की कम से तालीम कम का हो बच्चों जाए। की तालीम, ये भी मकान ही है, ये भी जायदाद है। किराया कितना जा रहा है? मेरा 4-4,500 रुपये किराया हो जाता है। 4-4,500 रुपये किराया हो जाता है। बिजली गैस के साथ, पानी के साथ 4-4,500 हो जाता है। चलो अल्लाह ने चाहा कुछ ऐसा करेंगे कि अगर तुम्हारा घर ना हो सका तो कोई तुम्हारा एक ऐसा छोटा निजाम हो सा जाएगा झोपड़ा कि ही किराया मुझे मिल जाए कमरे का तो मैं उस पर भी अल्लाह का लाख लाख शुक्र करूंगा। मकान तो बहुत बड़ी चीज है, झोपड़ा मुझे मिल जाए, 4 दीवारें, ऊपर चटाइयां भी रख दे तो भी मेरे लिए बेहतर रहेगा। इसमें भी अल्लाह का लाख लाख शुक्र होगा इसमें। और आप लोगों का ये बहुत मैं शुक्रिया अदा करूंगा। जब मैं इस मकान में घुसूंगा आपको दुआएं दूंगा मैं। अब आप इतना कर सकते हो, आपको इतना इंशाल्लाह मिल जाएगा अभी कि आप किराए के पैसे अलग से निकाल के रख दो पूरे साल के। अल्लाह ने चाहा तो आप इस तकलीफ से बच जाओगे इंशाल्लाह, ठीक है ना? इंशाल्लाह। ये हमारा ये माशाल्लाह। और जुनैद भाई, इससे पहले कि आप ब्रेक लें, ख्वाजा गरीब नवाज वेलफेयर ट्रस्ट की जानिब से भी इन दोनों फैमिलीज के लिए 1.5 लाख रुपए का चलिए माशाल्लाह मामला हल हो गया। और वसीम ये देखिए हमारे कितने स्पॉन्सर्स हैं, मीज़ान हैं और गोल्डन जी ये गिफ्ट हैम्पर्स हैं इन सब के लिए। गिफ्ट हैम्पर्स हैं, ये मैं इनका एक ऐलान कर प्लीज। आपके पास शायद वसीम कार्ड है इनका। जी जी, मैं वैसे ही नाम बता देता हूँ। गोल्डन सन की जानिब से, करशी की जानिब से, मीज़ान, मेहरान, मीज़ान चाय, नॉरस, J.Walk East और क्विज की जानिब से हमारे नेकी के मेहमानों के लिए। और मेरी एक, अगर आप बुरा ना माने तो इजाजत है? जी प्लीज, आपकी भी इजाजत है प्लीज। मेरे दिल की ख्वाहिश है कि क्यू मोबाइल भी इनको एक एक जो है बिस्मिल्लाह दे दिया जाए तो क्यू मोबाइल भी आपका हुआ, ढेर सारे पैसे भी आपके हुए, ये भी आपका हुआ। जबरदस्त रमजान। एक बात की, एक जुमले की इजाजत में चाहूंगा आपसे भाई। कल हम वहाँ सिविल अस्पताल के बाहर मौजूद, ठीक, और अल्लाह को गवाह बना के मैंने सिर्फ ये कहा था कि आप जो जो कुछ कर सकते हैं वो कीजिए। तो जब इफ्तार के बाद हम बाहर निकल रहे थे, अपने छोटे छोटे बच्चों के साथ मियाँ बीवी, बूढ़े लोग कार्टन उठाए हुए जूसों के, पानी की बोतलें उठाए हुए इस तरह से आ रहे थे कि दिल चाहता था कि माथा चूमे आप हर एक का। इतना जज्बा है इस कौम के अंदर, इतना मदद करने के लिए तैयार है। मैं और वसीम चीख चीख के पागल हो गए इधर। हमने तो बस हमारा बस ये नहीं चल रहा था, हम कैमरे में ही नहीं घुसे। असल में एक गमो गुस्से की कैफियत थी ना, तो गम वाला पार्ट आपका था और यहाँ गुस्से वाला किरदार जो है ना वो हमारा था। हम दिल जला रहे थे अपना हुकूमत पर। वसीम बदामी साहब ने जो किया है कल, अल अमान अल हफीज, अल्लाह अकबर। वो इतने, हम यहाँ पर आपने हमें इतना जज्बाती कर दिया था कि हम अपने आप को कंट्रोल ही नहीं कर पा रहे थे। अजीजा ने गिरामी, बस सर एक और अच्छी खबर भी सुना देता हूँ मैं, बस अच्छी खबरें ही ला रहा हूँ से। तो ब्रेक पे जाने से पहले 2 और कॉल्स आई है, एक मसूद साहब और एक बंदा खुदा, दोनों के लिए। जी और भी बताना चाह रहे हैं कुछ? बता। वाह जी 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 जी, ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है। मसूद साहब, मिसेस मसूद साहब, एहसन साहब और अशफाक साहब अभी उसी वक्त बता रहे हैं, अगर नाम में कुछ आगे पीछे हो तो मैं माजरत खाऊं। और ठीक है, ठीक बता रहा हूं। इन तीनों फैमिलीज के लिए उन 3 अफराद की जानिब से अजीजा ने गिरामी, सेहत 1000 नेमत है। ऐसे एक इजरायली रिवायत है, मूसा अलैहिस्सलाम क्योंकि अल्लाह से कलाम करते थे तो एक बार पूछ बैठे, ए अल्लाह, अगर आपका भी कोई रब होता तो आप उससे क्या मांगते? तो अल्लाह रब्बुल इज्जत ने इरशाद फरमाया, ए मूसा, मैं उससे सेहत मांगता। सेहत है तो सब कुछ है, सेहत नहीं तो कोई नेमत मजा नहीं देती। अल्लाह रब्बुल इज्जत का एहसान है उन लोगों पर जिनके हाथ, पैर, आंखें, जुबान, कान, दिमाग सब काम करते हैं। ये बहुत बड़ी नेमत है अल्लाह की। और इस नेमत पर अल्लाह रब्बुल इज्जत का शुक्र, इसके अदा करने का क्या तरीका है कि जिनके पास अल्लाह की तरफ से ये नेमत फिलहाल मौजूद नहीं है, अल्लाह रब्बुल इज्जत की तरफ से उनका इलाज हो जाए,
उसमें अपना माल लगाना। सोचो, अभी हमारे पास फैमिलीज बैठी, हम आपको दिखाएंगे, माँ बाप हैं जिनके बच्चे माजूर हैं। आपका हंसता खेलता बच्चा कल माजूर हो जाए, दिल पर क्या गुजरेगी? ऐसे हाल से बचने के लिए जरूरी है कि जो इस हाल से गुजर रहा है उसकी मदद की जाए। हमारे पास एक पैकेज है जो हम आपको अभी दिखाएंगे। पहले उस पैकेज को आप देखिए, उसके बाद हम उन लोगों से आपकी मुलाकात करवाते हैं। पाँच 6 साल का था जब इसको हुआ है। उसमें पहले बिल्कुल था एकदम, फिर एकदम से बिल्कुल लेट गया ही है। कहाँ तक पढ़ा हुआ है आपने? माशाल्लाह 5 पढ़ी। 5 पढ़ी हैं। तो पढ़ने का शौक है आपको? तो गज़लें शज़लें लिखी हैं, क्या बात है भाई, वाह भाई, क्या बात है। मैं तो फैन हो गया हूँ आपका भाई। भाई इन्होंने लिखा है कि पत्ता पत्ता बूटा बूटा हाल हमारा जाने है, एक जाने ना जाने गुल ही ना जाने बाग तो सारा जाने। भाई आप भी कुछ करते हैं? मैं काम करता हूँ। कौन सा काम? दर्जी का। अच्छा, आपको अपना भी कैंसर का प्रॉब्लम है? जी, मेरे को तो ये क्या डॉक्टर्स कहते हैं कि हो जाएगा? मैं हाँ, इलाज कहते हैं कि जब तक आप जिंदा हो ना तो आपका इलाज। अभी मैंने जाना था उधर चेक करवाने जिना में, तो असल बात है कि मेरे पास पैसे नहीं थे, मैं गई नहीं। टेस्ट दे के आई हूँ उस दिन, तो 12-8 तारीख को उन्होंने बुलाया था, मैं गई नहीं। आपको क्या परेशानी होती है बच्चों की वजह से? बहुत परेशानी है। हम लोग मतलब इनको ना इलाज करवा सकते हैं, ना इनको अच्छा मतलब खिला सकते हैं। पढ़ाएं तो फिर खिला नहीं सकते, खिलाएं तो इलाज नहीं करवा सकते। पत्ता पत्ता बूटा बूटा हाल हमारा। एक सेकंड माइक तो देना जरा। माइक पे देता हूं मुझे। हाँ, पत्ता पत्ता बूटा बूटा हाल हमारा जाने है, जाने ना जाने गुल ही ना जाने बाग तो सारा जाने। बात तो सर जी इकरार। मैं तो आपको देख रहा था, जिस दिल से आप इन लोगों से बात कर रहे थे, ऐसे मुझे देख के खुशी, ऐसा ही लग रहा था कि जैसे इनका गम शायद आपको छू गया है। हाँ, क्या हाल है इन बच्चों के? ये वालिद साहब बैठे हैं? ये वालिद हैं और ये फायर फाइटर हैं। पता नहीं कितनी जिंदगियां इन्होंने बचाई होंगी। अच्छा। कितने घरों की, कितनी फैक्ट्रियों की, कितनी इमारतों की आग बुझाई होगी अपनी जान पे खेल के। आज मेरा ख्याल है हमारा फ़र्ज़ है कुछ लौटाने का। और इनके बच्चों की ज़िंदगी जिस आग से गुजर रही है, और माँ बाप की ज़िंदगी जिस जहन्नुम से माजरत के साथ इस लफ्ज़ का इस्तेमाल करना पड़ रहा है। 3 बच्चे, बहुत ज़हीन, बहुत अच्छे, बहुत प्यारे बच्चे। ये बिलाल हैं। चूँकि मैं शायरी से ज़माना तालिब इल्मी में बड़ी रग़बत थी, तो मुझे एक बड़ा कनेक्शन बिलाल से फ़ील होता है। पूरी इन्होंने अपनी एक किताब है जो लिखी है अपनी गज़लें। ये वसीम, ये मैंने शेर ऐसे नहीं पढ़ा था, आप ये समझ रहे थे मैं शेर ऐसे ही पढ़ रहा हूँ। मुझे इकरार ने बताया कि ये लिखता है। वाह, जरा लिख के दिखाओ जरा। ये क्या, एक कोई कैमरा, अगर 1 सेकंड रुक जाओ, अगर कोई कैमरा आ सके हमारे पास, तो मैं ये दिखाना चाहता हूँ कि हाँ, ये जिब आ गई जी हमारे पास। वो देखो जी, वो आई है तुम्हें देखने के लिए। ठीक है जी, ये जिब आ गई है। अब जरा इस पे लिख, इस पे जरा बेटा लिख के दिखाओ, तुम कैसे लिख रहे हो, जरा मैं देखना चाहता हूं। अच्छा सा कोई शेर, अच्छा सा कोई शेर लिखो, लिखा के दिखाओ। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। अरे वाह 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 वाह, क्या बात। घर बैठे लोग देख रहे होंगे। हाँ, एक किसी के दिल में क्या कोई शुक्र की कैफियत पैदा हो रही है कि नहीं भाई? हाँ, शुक्र की कैफियत पैदा हो रही है दिलों में कि नहीं? इस फैमिली के लिए हमें
ان کے علاج کے لیے ابھی مجھے اقرار بھائی بتا رہے تھے کہ ہمیں تقریباً 3 لاکھ روپے کی ضرورت ہے. جی ہاں, اور ہم نے یہ بچے ان کو دکھایا ہے ڈاکٹر کو لے جا کے. صرف یہی نہیں کہ ہم ان کے پاس گئے, اس کے بعد پھر ہم ان کو لے کے گئے ڈاکٹر کے پاس, وہاں جا کے ان کو چیک اپ کروایا. ڈاکٹر سمجھتے ہیں کہ یہ 2 بچے اور خاص طور پر وہ بچی تو انشاءاللہ العزیز بالکل ایک خاص قسم کی تھیریپی کے بعد بالکل ٹھیک ہو جائے گی انشاءاللہ. اقرا اس بچی کا نام ہے اور یہ علی رضا ہے. بیٹے کا کیا نام ہے؟ بلال. بلال. اچھا یہ علی رضا ہیں. اچھا یہ بلال ہیں اور یہ اقرا. میں بلال کی لکھائی دیکھ رہا ہوں, یہ جو لکھ رہے ہیں بلال جس طرح تجھ سے بھی زیادہ تیری آرزو کی ہے. ابھی لوگوں کو یقین نہیں آئے گا جب ان کی لکھائی دیکھیں گے کہ کتنی خوبصورت لکھائی ہے بلال کی. اور یہ جس طرح شعر یاد رہتے ہیں, میں نے بتایا عرض کیا کہ پوری کاپی ہے. ایک کالز بھی آنا شروع ہو گئی ہیں بلال بھائی. بلال میں نے آپ ہمت اور استقلال کے اتنے بڑے نشان ہیں کہ اب مجھے آپ کو دیکھ کر سمجھ آ رہی ہے کہ اس ملک کو لوٹ کے اور کھسوٹ کے نوچ لیا گیا پھر بھی پاکستان قائم ہے تو آپ جیسے بچوں کی وجہ سے قائم ہے. بلال کے لیے بہت سی تالیاں ہونی چاہیے. واہ بھائی واہ بلال واہ. 50,000 25,000 اور 50,000 یعنی کہ 1.25 لاکھ روپے کی امداد ہے. واہ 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 واہ. اور اسی دوران تائیوان سے ایک اور کال آئی جنہوں نے 1.5 لاکھ روپے کا اعلان کیا ہے. 75,000 واہ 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 واہ. کہتے ہیں نا کہ ذرا نم ہو تو یہ مٹی بڑی زرخیز ہے ساقی. جاتے جاتے ایک عجیب سی بات کہہ جاؤں اگر آپ لوگوں کی اجازت ہو بھائی, اسی پہ کیمرہ لے جانا واپس. آنے والے دور کے انسان ہم سے جینا سیکھیں گے. آنے والے دور کے انسان ہم سے جینا سیکھیں گے. آنے والے دور کے انسان ہم سے جینا سیکھیں گے. ارے ہم ہیں پاکستانی ہم تو جیتیں گے, ہاں جیتیں گے. ہر میدان میں ہر طوفان میں ہر مشکل میں جیتیں گے. خوش آمدید ایک بار پھر. یہاں پر روزہ رکھائی بھی ہوتی ہے, یہاں پر روزہ کشائی بھی ہوتی ہے. یہ ہمارے سارے دوست موجود ہیں. آپ ذرا یہ بند کر دیجیے گا پلیز. تو ہمارے سارے یہ ننھے منھے دوست ہمارے ساتھ موجود ہیں. ان میں سے اکثر نے ہمارے ساتھ ہی روزہ اختیار کیا تھا. واصف صاحب نے بھی اختیار کیا تھا. سب سے پہلے تو سب کو السلام علیکم. کیسے ہیں آپ لوگ؟ ٹھیک ٹھاک ہیں. واصف کیا حال ہے؟ روزہ کیسے گیا؟ اچھا گیا. پیاس لگی؟ تھوڑی سی لگی تھی پھر ختم ہو گئی تھی جب یہاں پہ آیا تھا. تو یہاں آ کے ختم ہو گئی؟ کیسے ختم؟ کیا ہوا تھا؟ بس لگی نہیں تھی, روزہ نہیں لگ رہا تھا. روزہ نہیں لگ رہا تھا. پہلے لگ رہا تھا؟ ہاں. آج پہلا روزہ رکھا ہے؟ ہاں اس مہینے میں. اس مہینے میں پہلا رکھا ہے. یار اب اور رکھنا ہے بھائی. ہاں یہ پہلا ہے. کل رکھ رہے ہو؟ انشاءاللہ. پرسوں؟ انشاءاللہ. اور گرمی اتنی رہی تو چھوڑوں گا. چھوڑ دو. اگر گرمی زیادہ ہوئی تو ابھی جتنی ہے اتنی رہی پھر تو ٹھیک ہے نا. لائٹ وائٹ جا رہی ہے گھر میں؟ جا تو رہی ہے. اگر جاتی نہیں ہے تو پیمٹی خراب ہو جاتی ہے کبھی. اوے جاتی نہیں ہے تو پی ایم ٹی کا کبھی مسئلہ ہو جاتا ہے. پی ایم ٹی کا مسئلہ ہو جاتا ہے. صحیح کروایا پی ایم ٹی؟ کمپلین نہیں کی؟ کمپلین کری ہے. آ نہیں رہے صحیح کرنا. پانی وانی آ رہا ہے؟ پانی آتا ہے. پانی تو اوکے نا. چلو خیر ہے کوئی مسئلہ نہیں. بیٹھے. واصف صاحب جو ہے وہ ہمارے بیٹھ تو جاؤ. اچھا تم کیا؟ اچھا میں سمجھ گیا کوئی نہیں بیٹھ رہا. تم نے کچھ سنانا تھا مجھے؟ ہاں سنا دو. چلو کہنا میں سناؤں. سناؤ بھائی. کیا سناؤ گے؟ وہ پشاور سانگ. پشاور سانگ سناؤ. پشاور سانگ سناؤ. پھر ذرا میری تو کوئی سنتا ہی نہیں سیگمنٹ میں, اپنی سناتے جاتے ہیں سب. بتا کیا پوچھتا ہے وہ کتابوں میں ملوں گا میں, کیے ماں سے ہے جو وعدوں کے وعدوں
ملوں گا میں کہ میں آنے والا کل ہوں وہ مجھے کیوں آج مارے گا. یہ اس کا وہم ہوگا کہ وہ ایسے خواب مارے گا. تمہارا خون ہونا اس لیے اچھا لڑا ہوں میں. بتا آیا ہوں دشمن کو کہ اس سے تو بڑا ہوں میں. وہ جب آتے ہوئے مجھ کو گلے تم نے لگایا تھا. امان اللہ کہا مجھ کو میرا بیٹا بلایا تھا. جہاں تک خدا کی امن کی جہاں تک خدا کی امن کی راہ میں کہاں سے آ گیا تھا وہ. جہاں تک چومتی تھی ماں وہاں تک آ گیا تھا وہ. واہ واہ بہت زبردست, بہت ساری تالیاں. بیٹھو بھائی بیٹھو. میں ایسی قوم سے ہوں جس کے وہ بچوں سے ڈرتا ہے, بڑا دشمن بنا پھرتا ہے جو بچوں سے لڑتا ہے. واہ واہ, یہ تو سب کو یاد ہو گیا ہے. آپ کیا کہہ رہی تھیں؟ نہ سنائی. اس نے مجھے انکل بولا تھا بریک میں, ہے نا؟ آپ بتاؤ میں ہیں نعت کا پہلے میں نے کہا تھا. ارے نعت کی تو بات ٹھیک ہے, پہلے میرا تو مسئلہ حل کرو. نعت سے اچھی تو کوئی بات ہو ہی نہیں سکتی, تو سنیں گے. لیکن میں کہیں سے انکل لگتا ہوں؟ میں انکل لگتا ہوں کہیں سے؟ نہیں. کیا لگتا ہوں میں؟ بھائی. یہ ان کو بولا انکل نہ کہیں مجھے اب سے. انکل نہ کہو ان کو. سمجھ آ گئی بات؟ کیا لگتا ہوں میں؟ وسیم بھائی. ہاں وسیم انکل نہیں. خبردار جو اب کسی نے مجھے وسیم انکل کہا, سب مجھے کیا کہیں گے؟ کیا کہیں گے؟ وسیم بھائی. یہ کیوں کہتے ہیں مجھے لوگ انکل کیوں کہتے ہیں؟ پتہ نہیں. حالانکہ میں کہیں سے لگتا ہوں. نہیں نا. کیا آپ کیا دے رہی ہیں؟ اچھا بھائی, اب بات یہ ہے کہ آپ لوگوں نے کہانی سننی ہے یا اپنی باتیں کرنی ہے؟ بتاؤ. کہانی سننی ہے نا؟ سن لیں ایک چھوٹی سی کہانی, پکی بات. چلو بھائی, کہانی ہے چھوٹی سی. ہاں اچھا, پہلے کہانی سنا دوں پلیز. اچھا بھائی بات یہ ہوتی ہے کہ ایک, اور یہ سچی کہانی ہے, بتائیں آپ کو, یہ کہانی کے آخر میں, اور یہ آپ لوگوں کے لیے بھی, ویسے تو میں ان سے مخاطب ہوں لیکن یہ واقعی بڑی زبردست بات ہے. آپ کو آخر میں پتہ چلے گا کہ یہ سچی کہانی. ایک انکل ہوتے ہیں میری عمر جتنے, نہیں تو پھر تو انکل تو نہیں ہے, میں تو انکل نہیں ہوں, یعنی کہ میرے جتنے ایک بھائی ہوتے ہیں, بھائی کہنا ہے ٹھیک ہے. کراچی میں نا ان کی تھی کپڑے کی دکان, کپڑا وغیرہ بیچتے نا, ان کی دکان تھی. صبح کپڑے وغیرہ بیچتے تھے اور شام میں گھر واپس آ جاتے. زور سے بولنا ذرا. شام میں واپس آ جاتے تھے. ویری گڈ, ٹھیک. ایک دن یہ ہوا کہ جب وہ اپنے گھر سے واپس آ رہے تھے, راستے میں انہوں نے دیکھا کہ ایک ایکسیڈنٹ ہوا تھا. ایکسیڈنٹ کیا ہوتا ہے ایکسیڈنٹ میں بھائی؟ گاڑیاں ٹکرا جاتی ہیں, گاڑیاں لگ جاتی ہیں نا, اور کوئی زخمی بھی ہو جاتا ہے اس میں, ہے نا. اور جب کوئی زخمی ہو جاتے ہیں, جب کوئی انجرڈ ہو جاتے ہیں, تو پھر ان کو کہاں پہ لے کے جانا پڑتا ہے؟ ہاسپٹل. ہاسپٹل لے کے جانا پڑتا ہے. اب ہوا یہ کہ جناب ایک بندے کو گاڑی لگ گئی, وہ روڈ پہ لیٹا ہوا تھا, لیکن اس کو ہاسپٹل کوئی بھی نہیں لے جا رہا تھا. بہت سارے لوگ کھڑے ہوئے, سب دیکھ رہے ہیں, ہاسپٹل نہیں لے جا رہا کوئی. ان انکل نے بھی دیکھا, بھائی نے, انکل کہہ رہا ہوں بار بار, بھائی نے دیکھا, اور ان کو بھی بڑا افسوس ہوا کہ یہ بندہ زخمی ہے, اس کو تو ہاسپٹل لے کے جانا چاہیے. لیکن وہ تو خود ہی پیدل چل رہے تھے. پیدل چلنے کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ پیدل مطلب پاؤں چل. ہاں, پاؤں چل رہے تھے. ویری گڈ. ان کے پاس تو خود گاڑی نہیں تھی. انہوں نے دیکھا, ان کو بہت افسوس ہوا اس پہ, اور وہ اپنے گھر آ گئے. اب وہ رات کو بیٹھ کے سوچتے رہے کہ کاش میرے پاس اگر ایک گاڑی ہوتی تو میں کیا کرتا؟ انکل کی جان بچا لیتا. ان انکل کی جان بچا لیتا, ان کو ہاسپٹل لے جاتا. وہ ساری رات یہ سوچتے رہے. صبح انہوں نے پتہ کیا کیا؟ صبح انہوں نے ایک فیصلہ کیا, اپنی کپڑے کی دکان بیچ دی. اب جب بیچ دی تو اس سے کیا ملا ہوگا ان کو؟ پیسے ملے ہوں گے. ان پیسوں سے انہوں نے پتہ کیا خریدا؟ گاڑی. گاڑی نہیں خریدی, آپ کا بھی جواب ٹھیک ہے ویسے. انہوں نے ایک ایمبولینس خرید لی. ایمبولینس پتہ ہے کیا ہوتا ہے؟ کیا ہوتا ہے ایمبولینس؟ لمبی سی جو گاڑی. واہ بھائی واہ, واہ واہ جی. واہ واہ. ایک کال ہے, دیکھ لیا بلال, لاؤ دکھاؤ. ایک فیملی جو نام نہیں بتانا چاہ رہی اپنا, 25,000 روپے کے لیے, 25,000 روپے ہو گیا بھائی. بلال آغاز ہو گیا بھائی. واہ بھائی پہلے تو ذرا دیکھو بھائی بلال کی لکھائی کس قدر خوبصورت ہے. یہ بھائی, یہ دیکھو بھائی کیمرہ 2, یہ دیکھو ذرا, یہ ذرا دیکھو بلال نے لکھا ہے. کیا بات ہے, بلال نے لکھا ہے. اور کیسے لکھا ہے؟ اقرار بھائی کیا ہے, پڑھو ذرا. تجھ سے بھی زیادہ تیری آرزو کی ہے,
इस तरह से तेरी जुस्तजू की है। इनका अपना है कलाम। अच्छा जी। जी हाँ। तुम करीब नहीं हो तो क्या हुआ, मैंने तेरी यादों से भी गुफ्तगू की है। यार बिलाल, वाह बिलाल वाह। अच्छा प्रॉमिस करो तुम लिखना कभी नहीं छोड़ोगे। हाँ कभी नहीं छोड़ूंगा। लिखना कभी नहीं छोड़ोगे ना, लिखोगे सारी जिंदगी। ये बहुत अच्छा शेर लिखा हुआ है तुमने। हाँ हमने भी लिखे थे ऐसे शेर बचपन के अंदर, पप्पू यार तंग ना कर, महफिल नू बेरंग ना कर, ये हम ऐसे शेर लिखते थे। बहुत खूबसूरत लिखा है। अच्छा और ये जो हैं साहबजादे, इनका क्या नाम है? अली रजा। अली रजा। अली भाई तुम्हारी क्या सिचुएशन है, तुम्हें क्या हुआ है टांग पर? मैं वो टाइफाइड हुआ। हाँ मैं वो टाइफाइड हुआ। अच्छा ये बोलने में इसको कोई क्या मसला है? सही बोल रहा है लेकिन बस। अच्छा कैमरे के सामने शर्मा रहे हो? अच्छा गिर के इसकी टांग? गिर भी गया, मतलब क्योंकि वैसे तो जाहिर है अच्छा, कमजोरी और माजूरी है, तो इसी वजह से गिरा और गिर के फिर टांग भी टूट गई। दोहरी अजियत अच्छा से गुजर रहा है। अपने वजन पे खड़े नहीं हो सकते ना, तो क्या इनको पोलियो? अच्छा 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 अच्छा। तीनों को टाइफाइड हुआ था, बचपन में हुआ होगा। जरा 5-6 साल के होते थे, फिर टाइफाइड में ना इस तरह हो जाते थे। अच्छा इसको तो 4 साल बुखार है अली को। अच्छा और इसका बच्ची का, जरा बच्ची को देना ये माइक, बच्ची को देना जरा। बेटा तेरा क्या नाम है? मेरा नाम ऊंचा बोल। हाँ अच्छा स्कूल पढ़ने का शौक है? पढ़ती हो स्कूल? शाबाश। कौन सी क्लास में हो? 5। क्लास 5 में हो? अच्छा जुनैद भाई, ये एक सवारी में बात काट रहा हूँ। मैं ये चाहता हूँ कि हम गुफ्तगू तो जारी रहेगी, लेकिन जो हमारा असल मकसद है, तो इसलिए ज़रा एक सी क्लैरिटी हो जाए कि किस किस के इलाज के लिए अंदाजन कितनी रकम दरकार है, ताकि जो लोग देख रहे हैं उन्हें मालूम हो और वो अकॉर्डिंगली हेल्प कर सकें। बिल्कुल ठीक तो है। ये मैं अर्ज कर देता हूँ, बिलाल है। बिलाल तो खैर है अब अपनी हिम्मत के बल पे, अपनी यादाश्त के बल पे और एक ज़ाहिर की ज़िंदगी गुजार रहे हैं, लेकिन अली रज़ा और इकरा के लिए इलाज मुमकिन है डॉक्टर्स के मुताबिक। हमने खुद जाके ठीक है करवाया, लेकिन ज़ाहिर वो कोई ख़ास अमाउंट बताने से भी कासिर हैं। थेरेपीज़ हैं मुख्तलिफ जो कि चलती रहेंगी ऑनगोइंग। 1500 भी एक सेशन के हैं, 2000 भी एक सेशन के हैं, 2500 भी एक सेशन के हैं। डिफरेंट। अच्छा तो बतौर मजमूई अगर 3 लाख रुपए के करीब रकम हो तो हम कम से कम अल्हम्दुलिल्लाह एक अच्छा आगाज़ ज़रूर दे सकते हैं कि इनका इलाज ठीक तरह से शुरू हो जाए। इन 2 बच्चों के लिए, इन 2 बच्चों की ज़िंदगी के लिए, उनकी बहाली के लिए 3 लाख के लिए। इनसे मुतालिक अगर हम चलें तो पैकेज दिखा देते हैं और उसके बाद फिर हाँ ये कर देते हैं। ठीक है। जो दूसरी फैमिली है हमारी, दूसरी मेहमान है, इनका भी पैकेज है? जी बिल्कुल। बहुत अच्छे, वेरी नाइस। अब मेरे बच्चे ही माजूर है, थोड़े चल नहीं सकते। ये छोटा वाला बेचारा बाथरूम में जाता, गिर जाता है। मुझे सामने कितना हमें मारती भी हो, कभी कभी मुझे गुस्सा आ जाता है खुद को कि क्यों गिरा। झुलाना पड़ता है इसको, सबको चलना पड़ता है, संभालना पड़ता है। पर मैं ये चाहती हूँ कि सके मेरे बच्चों को चाहे तो उनके लिए कर सके, कुछ मेहरबानी होगी, चल सके इंशाल्लाह इंशाल्लाह। लोगों के बच्चे खेलते, मेरे बच्चे नहीं खेल सकते, बाहर जाते हैं, गिरते हैं, टांगें जख्मी हो जाती हैं। गली वाले बच्चे भी इनको छेड़ते हैं, कोई क्या बोलता है, क्या लंगड़ा लंगड़ा बोलते हैं। दूसरों को बच्चे देखते हैं, अपने बच्चों को देखते हैं तो ज्यादा परेशानी आती है। वो खेलते कूदते हैं, ये बेचारे चल नहीं सकते। पराए घर की अमानत है, उसकी तो ज्यादा परेशानी होती है। वो किसी घर में जाएगी, कोई ताने मेने होते हैं इनके। खाना पीना ठीक से हो जाता है बच्चों का? खाना पीना क्या, ये एक टाइम खाते, दूसरे टाइम के लिए होता नहीं। इनके अबू बेचारे अकेले हैं, क्या करें, 2 दिन काम होता है। अभी ये रोजे आ रहे हैं, यकीन मानो रोजों में इनके 2 दिन के 3 दिन लगेंगे। और हम गरीब हम भी तो रोजे रखते हैं, हमारे बच्चे भी रखते हैं ना। तो फिर जब आपकी मजदूरी नहीं होती रोजों में, तो फिर सहर का, इफ्तार का क्या खाते हैं इफ्तारी के अंदर? क्या करते हैं, 2 दिन की रोटी हुई बासी वो खा लेते, नहीं हुई तो पोगे पानी पी के सो जाते हैं, अल्लाह को याद करके। रोजा खोल लेते हैं, जो हमारे मोहल्ले वाले जो बचता है बाद में भेजते हैं, क्यों झूठ बोले, फिर वो मेरे बच्चे खा लेते हैं। रोजे के बाद जिनके आगे से बचता है वो फिर हमारे घर भेज देते हैं। हमें
साल में 8 साल हो गए, हमने आज तक अपने बच्चों के कपड़े नहीं लिए, अपने नहीं लिए ईद पे पहनने के लिए। ईद पे कभी आपके बच्चों ने नए कपड़े नहीं पहने? नहीं पहने। इंशाल्लाह इस बार आपकी सारी इफ्तारियां अच्छी होंगी और इंशाल्लाह आपके बच्चे ईद पे नए कपड़े पहनेंगे इंशाल्लाह। मेरे अल्लाह। अच्छा जी, इससे ड्यूरिंग दिस टॉक ये जो पैकेज दिखा रहे थे, आप दोनों के लिए 25-25 हजार रुपए का जी वो मुझे भिजवा भी दिए गए हैं। अच्छा, ये इनके लिए और ये इनके लिए जिन साहब ने भी ये भिजवाए उनके लिए बहुत सारी तालियां, बहुत सारी दुआएं। वसीम, ये इसके अलावा भी अच्छा, इसके अलावा अच्छा, भी मेरे भाई ने भी इनके लिए मुझे मैसेज किया है कि भाई 25,000 आपके लिए और 25,000 माशाल्लाह, जबरदस्त। और इससे पहले भी एक अननोन फैमिली अनाउंस कर चुकी है 125 का अमाउंट माशाल्लाह से। ये है अलमिया। हम इफ्तार पार्टियां होती हैं यहाँ, बुफे डिनर्स में पता नहीं कितने मनो टनों खाना हर शहर के अंदर ज़ाया होता है इफ्तार के दौरान। आज यहाँ पे भी इफ्तार सजेगी, हर घर के अंदर बेहतरीन लवाजमात होते हैं इफ्तार के अंदर। हम जो जो कुछ कर सकते हैं, जो जो कुछ खा सकते हैं, वो हमारे साथ हमारे दस्तरखान पे मौजूद होता है। और ये ख़ानदान रोज़े रखते हैं और जब इफ्तार से खाना बच जाता है अहले मोहल्ला का तो इनके घर पहुंचाया जाता है और उसके बाद ये खाना खाते हैं। पता नहीं, कहने को आसान है शायद, ज़रा एक लम्हे के लिए सोचें कि आप इंतज़ार कर रहे हो इफ्तार के बाद कहीं से बचा हुआ खाना आएगा और हम खाएंगे। ये चीज़ वसीम हमें तो पता चल रही है, एक घर से इकरार हम हैं एक, और ये होती होगी कितने घरों में? जी हाँ, ये कितने घरों में होता होगा? मैं सऊदी अरब में कोई इंग्लैंड में मैं एक चैनल पे था, तो वहां पर एक सऊदी आलिम बैठे हुए थे, तो उनके पास एक मसला आया कि एक आदमी ने ये मसला दिया कि मैंने सहरी पे ना पानी पी सका हूं ना कुछ खा सका हूं, अगर इफ्तार पर भी मैं ना पानी पी सकूं और ना कुछ खा सकूं तो हवा में सांस अंदर लेने से मेरी